नमस्ते करने के लिए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सुबह पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान ज़रिया आरिफ और मेरे साथ हैं वहाब नाज़रीन। गुड मॉर्निंग। उम्मीद है दिन बड़ा अच्छा गुजर रहा होगा, आगाज़ खूबसूरत हुआ होगा, कल का दिन भी बड़ा अच्छा गुजरा होगा। आज प्रोग्राम के आगाज़ में बड़े खूबसूरत, बड़े प्यारे, हम सब के दिलों के बड़े करीब जो मनाजिर हैं वो आपके सामने हम रखेंगे। नया इस्लामी साल जिसका आज से चंद रोज़ पहले आगाज़ हुआ, इसके मौके पर हरम शरीफ के क्या खूबसूरत मनाजिर थे, आंखों को खीरा कर देने वाले मनाजिर थे। काबा शरीफ की बात कर रहे हैं हम, कुछ मनाजिर भी आपको दिखाते हैं जब गुस्ल देने की तकरीब हुई। और इस गुस्ल देने की तकरीब से मुतालिक आपको हम बताते हैं कि जिसमें हरमैन शरीफैन इंतज़ामिया और उनके जो सरबराह शेख अब्दुर्रहमान अल-सुदैस ने शिरकत की, जबकि गुस्ल काबा के जो फ़राइज़ हैं इसमें गवर्नर मक्का मुकरमा शहज़ादा खालिद अल फैसल ने अंजाम दिए। खाना काबा को अंदर से अर्के गुलाब और आब जमजम से गुस्ल दिया गया। जो मनाजिर इस वक्त हमने आपको दिखाया, यानी कुछ पहले ये टाइम लैप्स दिखाया गया, ये इस वक्त भी आपको बल्कि टाइम लैप्स हम दिखा रहे हैं कि कैसे एक हसार बनता है, उसके बाद सीढ़ी लगाई जाती है और फिर उसके बाद गुस्ल काबा का ये जो खूबसूरत सा मंजर है ये आपको दिखाया। और कुछ ऐसी तस्वीर सामने आई जब उस दहलीज के पार के कुछ मनाजिर दिखाई दिए, और ऐसे मनाजिर जब हर दिल से ये दुआ निकलती है कि या अल्लाह ये दहलीज पार करा दे। बिल्कुल, बहुत खूबसूरत मनाजिर हैं जो कि हमने भी देखे। गुज़िश्ता रोज़ भी सोशल मीडिया पर इस तरह की बहुत सारी पिक्चर्स जो थी वो वायरल हुई, और उसमें हम यही कहेंगे कि ये वो तमाम मनाजिर हैं जो कि हर मुसलमान चाहेगा कि वो जाकर देखे, वो जाकर उस दहलीज पर बोसा करे और सजदा करे। तो ये सूरत हाल रही, बहुत खूबसूरत मनाजिर थे जो कि के साथ डिस्कस किए। तो प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं, अब कुछ मजीद दिलचस्प और अहम मौज़ूआत को प्रोग्राम का हिस्सा बनाते हैं। सबसे पहले चूंकि हम लोग बात करते हैं कुछ अपने उन हीरोज़ के हवाले से जिन्होंने पाकिस्तान के लिए अपने खिदमात को सरअंजाम दिया, के साथ कुछ ऐसी दिलचस्प खबरें होती हैं जिनके बारे में शायद ही कुछ लोग जानते होंगे। तो ऐसे ही एक शायर का हम जिक्र करने जा रहे हैं आज, जिनकी आज 13वीं बरसी है, और उन शायर का नाम है अहमद फराज। और एक ऐसे खूबसूरत शायर कि जिनकी जो रुमानवी शायर है वो दिलों को छू जाती है, दिलों में घर कर लेती है। तो मुझ जैसे नौजवान नौजवान ठीक है जो कि जरा रोमानवी शख्सियत के दिलदादा होते हैं, वो उनकी शायरी को बड़ा ही पसंद करते हैं। चलें जी, कुछ शायरी उनकी हमारे पास भी है। सुना है लोग उसे आंख भर के देखते हैं, सो उसके शहर में कुछ दिन ठहर के देखते हैं। सुना है बोले तो बातों से फूल झड़ते हैं, ये बात है तो चलो बात करके देखते हैं। रिपोर्ट दिखाते हैं आपको। से बिछड़ने के बाद ये मालूम कि तू नहीं था, तेरे साथ एक दुनिया थी। ख्वाबों को लफ्ज़ों का रूप देने वाले मुल्क के मुमताज़ तरक्की पसंद शायर सैयद अहमद शाउल मारूफ अहमद फराज की आज बरसी अक़ीदत व एहतराम से मनाई जा रही है। 12 जनवरी 1931 को कोहाट में पैदा होने वाले अहमद फराज के 14 मजमुआ कलाम शाया हुए। उर्दू, फारसी और अंग्रेजी अदब में एमए करने के बाद अहमद फराज ने अमली जिंदगी का आगाज रेडियो पाकिस्तान से किया और पेशावर यूनिवर्सिटी से बतौर लेक्चरर भी मुंसलिक रहे। तरक्की पसंद नजरियात के हामिल अहमद फराज को हिलाल इम्तियाज, सितारा इम्तियाज और हिलाल पाकिस्तान जैसे एजाजात से नवाजा गया, लेकिन जनरल ज़ियाउल हक के दौर हुकूमत में वो पाबंदे सलासल रहे। तकरीबन 6 साल कैदोबंद की सोबतें झेलते रहे, जलावतनी भी काटी। अहमद फराज पाकिस्तान की सरजमीन से ताल्लुक़ रखने वाले वो शायर हैं जिनकी गज़लों नज़मों के तराजुम अंग्रेज़ी, रूसी, जर्मनी, हिंदी, फ्रांसीसी और स्वीडिश समेत दीगर गैर मुल्की ज़बानों में किए गए। और दिलचस्प बात ये कि अहमद फराज ने कभी भी बाकायदा फिल्मी शायरी नहीं की, लेकिन इनकी गज़लें और गीत हर ज़बान ज़द-ए-आम हुए। मगर इन्हें गुनगुनाने वालों की अक्सरियत भी इस बात से लाइल्म रही कि वो अहमद फराज की तख्लीक है। जो नगमगी अहमद फराज की शायरी में मिलती है वो बहुत कम शोरा के कलाम में पाई जाती है। अहमद फराज की फिल्मी शायरी में रंजिश ही सही, दिल ही दुखाने के लिए आ, अब के हम बिछड़े तो शायद कभी ख्वाबों में मिले, और
ये आलम शौक का देखा न जाए को बेपनाह शोहरत मिली। अहमद फराज 25 अगस्त 2008 को फ़ानी दुनिया से कूच कर गए। आप इस्लामाबाद के कब्रिस्तान में सुपुर्द खाक हैं। जी, खूबसूरत शायरी, बहुत सारी गज़लें इस पे बनी हैं और बहुत सारे लोग सुनते भी हैं। और अक्सर लॉन्ग ड्राइव पर अहमद फराज की गज़लें सुनने का तो एक मज़ा ही खूबसूरत होता है, स्पेशली जब आप कौसार रोड पर ड्राइव कर रहे हो। कौसार रोड इस्लामाबाद की खूबसूरत तरीन रोड्स में से एक शुमार होती है। मागला पर ये रोड वाक़ है। तो चले लगे हाथ, हमने कौसार के बारे में भी आपको बता दें। लेकिन आपकी फेवरेट रोड भी वही है? अच्छा, आपकी भी से बोला मतलब आपकी भी वही है। Exactly, मतलब जो लोग इस्लामाबाद घूमते हैं ना शुएब, उन्हें पता है कि इस पे ड्राइव करने का क्या ही खूबसूरत मजा है। एनीवेज, आगे बढ़ते हैं। जहां पर हमने अहमद फराज की बात की, वहीं पर हम लोग एक मुल्क है जिसका यौम आज़ादी भी आपके साथ शेयर करेंगे, यूरुग्वे। यूरुग्वे में आज़ादी जनूबी अमेरिका के जनूब मशरक़ी हिस्से में ये वाक़े है और इस मुल्क में रहने वाली तकरीबन 35 लाख की आबादी में से 11 लाख अफराद दारुल हुकूमत में मेट्रोपॉलिटन इलाके में रिहाइश पजीर हैं। अब यूरुग्वे जो है वो लातीनी अमेरिका का दूसरा सबसे छोटा मुल्क है। अब इससे आगे हम बढ़ें तो यूरुग्वे 1825 और 1928 के दरमियान में स्पेन, अर्जेंटाइन और ब्राज़ील के दरमियान में 3 तरफा जंग के बाद इसने आज़ादी हासिल की है। और लेकिन यहाँ पर आईनी जमहूरियत है, जहाँ सदर रियासत के साथ साथ हुकूमत के भी सरबराह हैं। मतलब ये कि बहुत कम ऐसा होता है कि जो सदर मुमलिकत होते हैं वो रियासत के सरबराह होते हैं, लेकिन यहाँ पर वो मुमलिकत की उमूर भी देखते हैं। अब यूरुग्वे की मईशती तौर पर ज़राअत पर जो है वो मुनहसर करती है, लेकिन इसमें कहा ही जाता है कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट के मुताबिक यूरुग्वे लातीनी अमेरिका में चिली के साथ सबसे कम बदउनवान मुल्क है। यानी कि यूरुग्वे आला इंसानी तरक्की इंडेक्स और फीकस आमदनी के लिहाज से लातीनी अमेरिका के सबसे तरक्की याफ्ता मईशत वाला मुल्क है। अच्छा, सवाल ये भी है, हम बात यूरुग्वे की कर रहे हैं, पाकिस्तान और यूरुग्वे हमारे सिफारती ताल्लुकात कैसे हैं? ताउन है, बाहमी मदद करते हैं, मुश्तरका मफादात हैं, बड़े नुमाया है मुश्तरका मफादात। निस्बतन छोटी सी पाकिस्तानी कम्युनिटी है वहाँ पर और उसमें जो मेजॉरिटी हैं वो मेडिकल के शोबे से मुंसलिक हैं। यानी हमारे डॉक्टर्स, पैरामेडिकल स्टाफ यूरुग्वे में है, अपनी बेलौस खिदमात और महारत से पाकिस्तान का नाम वहाँ पर रोशन कर रहे हैं, स्पेशली इन द कोविड-19 टाइम्स। अक़वाम मुत्तहिदा में दोनों ममालिक के माबैन खुशगवार बाहमी ताल्लुकात हैं और अल्लाह करे ये ताल्लुकात और बेहतर हों, मज़ीद इनको वुसअत मिले। चलें जी, बढ़ते हैं आगे। एक और शख्सियत की बात करते हैं जिसने आज के दिन बिछड़ गए। चांद पर रखा था पहला कदम, किसकी बात की मैंने? अमरीकी खलाबाज नील आर्मस्ट्रांग, इनकी बरसी है आज। चांद पर पहला कदम रखने वाले अमरीकी खलाबाज नील आर्मस्ट्रांग, 9वीं बरसी आज इनकी मनाई जा रही है। नील आर्मस्ट्रांग 5 अगस्त 1930 को पैदा हुए और अपोलो 11 की उन्होंने कमान की और 20 जुलाई 1959 को चांद पर कदम रखकर एक नई तारीख रकम की थी। और इस मंजर को दुनिया भर के लाखों अफराद ने टेलीविजन पर बराह रास्त देखा था। नील आर्मस्ट्रांग को अमरीकी सदर रिचर्ड निक्सन की जानिब से सदारती तमगा आज़ादी, 1978 में सदर जिमी कार्टर की जानिब से कांग्रेसी खलाई तमगा एजाज़ और 2009 में भी तमगे से नवाजा गया था। 25 अगस्त 2012 को नील आर्मस्ट्रांग सिंसिनाटी, ओहायो में 82 साल की उम्र में दिल की शरियानों के बंद होने के बायस वफात पा गए थे। लेकिन जो उनकी खदमात हैं वो हमेशा याद रखी जाएंगी। ज़रूरी नहीं होता कि कोई भी शख्स जिसका ताल्लुक आपके मज़हब से हो, इंसानियत सबसे पहले होती है। तो ये थी वो इम्पॉर्टेंट कुछ न्यूज़ के जिनके हवाले से हम आपको डेली बेसिस पर आगाह करते हैं और आगाह किए रहते हैं। तो ये इसके अलावा भी कुछ अहम खबर है और ख़बर कुछ ऐसी है कि जिसके बारे में जब हम बात कर रहे हैं तो ये खबर न सिर्फ एक खबर है, एक मीडिया बिल है, बल्कि मैं ये कहूँगी कि हर वो वर्कर जो कि सहाफ़ी माना जाता है, जाना जाता है, ये एक्ट जो है, ये बिल जो है, ये अथॉरिटी जो है, उसके दिल के बहुत करीब होगी। गुज़िश्ता रोज़ कल जब हम लोग अखबार पढ़ रहे थे, क्योंकि टीम मंगवाती है अखबार और हम लोगों ने सुबह देखने के बाद, रिसर्च के बाद बैठना होता है, पढ़ना होता है। इत्तफाक ये हुआ कि जब हमने अखबारों को देखना शुरू किया तो बहुत से ऐसे अखबार थे शुएब जो कि हमने हाईलाइट भी किए, इस वक्त दिखा भी रहे हैं आपको। दिखा भी रहे हैं। देखिए जरा आप लोग स्क्रीन जो पर बड़ा बड़ा सा लिखा है नामंजूर, ये किस को नामंजूर किया जा रहा है, आज हम इसकी बात करेंगे। ऐसा ही है, ये नामंजूरी के जो बड़े बड़ी सुर्खियां हैं, ये नई मुजव्वजा मीडिया अथॉरिटी के तहत
चैनल्स पर 25 करोड़ रुपए तक के जुर्माने आयद हो सकेंगे। इसके खिलाफ नामंजूर की शेर सुर्खियों में आपके सामने नजर आ रही है। हमने कोशिश की, चूंकि ये प्राइवेट मीडिया है, किसी की भी दिल आजारी ना हो, लेकिन ये मामला करना बहुत जरूरी और इस मामले में ज़रिया अब ज़ाहिर है हमारा फर्ज भी है हम आगाह करें कि ये बिल है क्या, हम आगाह करें कि इस बिल से होगा क्या, हम आगाह करें कि ये पाकिस्तान के लिए कितना ज़रूरी है, हम आपको आगाह करें कि ये मीडिया इंडस्ट्री के लिए कितना पर्टिनेंट है। आज हम इसकी सिग्निफिकेंस पर बात करेंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात फवाद चौधरी साहब ने कहा है कि मुजव्वज़ा पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी यानी PMDA, इसके तहत टीवी चैनल्स पर 25 करोड़ रुपए तक जुर्माना आयद किया जा सकेगा। अच्छा, पहले क्या हो रहा था वो भी आपके सामने रख दें कि मौजूदा जो कवानीन हैं उनके तहत चैनल्स पर 10 लाख रुपए तक का जुर्माना होता है। अगर कोई गड़बड़ हो जाए, कोई ऐसी खबर दे दी जाए तो उसके अगेंस्ट फिर इतना जुर्माना हो सकता है। अब जुर्माना बढ़ाने की बात की गई है। डिजिटल ब्रॉडकास्टर्स के साथ एक नशिस्त हुई। वफाकी वज़ीर इत्तलात ने निशानदही की कि पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी एक अमीर इदारा था, लेकिन बदकिस्मती से अपने क़याम से अब तक सहाफ़ियों की तरबियत, तहकीक और डिजिटल मीडिया पर 1 रुपया खर्च नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि इस वक्त पाकिस्तान में मीडिया को कंट्रोल करने वाले 7 कवानीन मौजूद हैं। सोशल मीडिया, इसको PTA यानी पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी के जरिए कंट्रोल किया जाता है। प्रेस का इंतजाम प्रेस काउंसिल के पास है। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया यानी जो चैनल्स की बात मैं कर रहा हूं, इसको पेमरा देखता है। लेबर रेगुलेशंस पर अमल दरामद को ट्राइब्यूनल बराए अखबारात मुलाजमीन ITNE देखता है, जबकि ऑडिट ब्यूरो ऑफ सर्कुलेशन ABC अखबार की रजिस्ट्रेशन के अमूर पर नजर रखता है। इस बात का आदा फवाद चौधरी साहब ने किया कि तमाम कवानीन को अब खत्म किया जा रहा है ताकि उनकी जगह एक अथॉरिटी, एक सिंगल अथॉरिटी का कयाम हो, यानी PMDA आ सके, और इस हवाले से वो गुफ्तगू कर रहे थे। फवाद चौधरी साहब ने यह भी कहा कि मुजव्वज़ा कवानीन में मुजरिमाना जिम्मेदारी की कोई गुंजाइश मौजूद नहीं है, लेकिन इसके तहत 25 करोड़ रुपए तक जुर्माना आयद किया जा सकेगा। मजीद अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि फिलहाल तंजीमें पेमरा की जानिब से आयद करदा नोटिस और जुर्मानों पर अदालत से हुक्म इम्तना हासिल करती हैं, तो यही वजह है कि सेंसर बोर्ड भी तहलील हो जाएगा और उसकी जगह एक नया इदारा बोर्ड ऑफ फिल्म्स सेंसर कायम किया जाएगा। वज़ीर इत्तलात व नशरियात मजीद कहते हैं कि एक मीडिया कमीशन भी बनाया जाएगा इसी सिलसिले में, जिसमें हुकूमत और मीडिया इदारों के 4 अफराद होंगे और इसकी सरबराही एक चेयरमैन करेगा। मतलब कोई बोर्ड नहीं होगा, एक चेयरमैन होगा जो उसको देखेगा। कमीशन को मुजव्वज़ा शिकायत कमेटी और मीडिया ट्राइब्यूनल में लोगों के तकर्रुर के इख्तियारात हासिल होंगे, इस सिलसिले में ये भी बताया गया है। लेकिन सिचुएशन वहां पर आके खराब होती है जब हम ये देखते हैं कि इसमें एक इंतहाई अहम पहलू का भी जिक्र किया गया, और वो पहलू और वो तजवीज़ ये है कि रेगुलेटरी के अलावा अथॉरिटी मीडिया मुलाजमीन की तनख्वाहों का तयन करेगी और तनख्वाहों की तनाज़ात को हल करेगी। मतलब वो मीडिया वर्कर्स के जिनकी तनख्वाहें रोक ली जाती हैं और बगैर बताए उन्हें इदारों से निकाल दिया जाता है, तो अब ये जो ट्राइब्यूनल है उनकी शिकायत का अजाला करेगा। अच्छा शुएब, ये जो टॉपिक है ना, ये मेरे दिल के इंतहाई करीब है, और वो जिसको कहते हैं ना कि जब तक आप खुद किसी चीज़ से ना गुजरो तब तक आपको उसकी पेन का या उस तजुर्बे का अंदाज़ा नहीं होता। तो इसमें से शायद एक मैं नहीं हूँ, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि इन मीडिया मालिकान की बेहिसी का अजाला भुगत रहे हैं। और यूं कह लीजिए कि मतलब जब हम 25 करोड़ रुपए की बात करते हैं एक फेक खबर के चलने पर, तो ये लोग झुंझला जाते हैं, अखबारों में बड़ी बड़ी सुर्खियां बना देते हैं, लेकिन इन्हें उस वक्त ख्याल नहीं आता जब ये अपने मीडिया वर्कर्स का मुआशी इस्तेहसाल करते हैं। हम जुल्म के खिलाफ आवाज उठाते हैं उस वक्त जब हम देखते हैं कि किसी बच्चे के साथ ज्यादती होगी, किसी बहन की असमत दरी होगी, किसी मजलूम को एक्सीडेंट से कुचल दिया गया, लेकिन उसके खिलाफ शिकायत वो रिपोर्टर लेकर तो आता है, वो चीजें चलाता तो है, लेकिन जब कैमरामैन के साथ, सहाफी हजरात के साथ, किसी भी एनएलई के साथ, किसी भी प्रोड्यूसर के साथ, किसी भी जर्नलिस्ट के साथ इस तरह के मामलात होते हैं, तो मजाल है कि वो अपने बारे में एक ट्वीट भी कर सके। मुझे अच्छी तरीके से याद है कि माजी में 4 महीने मैंने कैसे गुजारे हैं। मुझे मेरी टीम को बगैर कुछ बताए ऑफिस से कह दिया गया कि अब आपकी खिदमात इदारे को दरकार नहीं है।
بہانہ یہ بنایا گیا کہ کووڈ کی سچویشن ہے اور ادارہ جو ہے اس وقت معاشی طور پر بہتری کے منازل طے نہیں کر رہا. لیکن تعجب کی بات یہ ہے کہ ہم لوگ جو ہے وہ نکالے جا سکتے ہیں، لیکن مجال ہو کہ یہ جو میڈیا مالکان ہیں ان کی کسی بھی آسائش میں کوئی بھی کمی واقع ہوئی ہو. بہت سارے ایسے لوگ تھے، کچھ ایسے مرد تھے جنہیں میں نے بے آسرا دیکھا، بے یار و مددگار دیکھا کہ وہ اپنے گھر نہیں جا پا رہے تھے، یہ نہیں بتا پا رہے تھے کہ کس طرح سے گھر والوں کو بتانا ہے کہ نوکری چلی گئی ہے، وہ بھی اس سچویشن میں کہ جب کرونا ہے. یہ کہہ دینا بہت آسان ہوتا ہے کہ مطلب ہم لوگ ان حالات میں گزر رہے ہیں، لیکن اسی وقت کچھ ایسے لوگوں کی بھی ہائرنگز ہوتی ہیں جو کہ ملینز میں سیلری وصول کر رہے ہوتے ہیں. مجھے آج بھی یاد ہے جب میں نے اپنا آخری شو کیا ایک ادارے کے ساتھ، اس وقت بھی میڈیا قوانین کے مطابق میرے خیال سے کوئی 12 یا 11 منٹ کا ایک ٹائم فریم دیا جاتا ہے کہ جب آپ اشتہار چلا سکتے ہیں. میرے پروگرام میں اس سے زیادہ ایڈز چلے تھے. میں گئی اداروں کے پاس گئی، پوچھا کہ ریزن کیا ہے، کچھ تو بتائے. فلانے نے کہا فلانے کے پاس چلے جاؤ، فلانے نے کہا فلانے کے پاس چلے جاؤ. میرے آخری الفاظ وہ ادارہ چھوڑتے ہوئے یہ تھے کہ جس دن مجھے لگا کہ مجھے روزی رزق آپ نے دینا ہے تو ہو سکتا ہے کہ میں آپ کے آگے ترلے ڈال لوں، لیکن جب مجھے پتا ہے کہ جو ذات آپ کو روزی رزق دینے والی ہے وہی ذات مجھے رزق دینے والی ہے، تو اس لیے سوری، میں آپ کی ترلے منتیں نہیں ڈالوں گی. میرے وہ الفاظ تھے اور ادارے نے ٹھان لیا کہ یہ محترمہ قابو میں نہیں رہ سکتی تو لہٰذا انہیں نکال باہر پھینکا جائے. اس کے علاوہ بھی بہت سارے ایسے پروڈیوسر تھے، ایک ایسے ہی ریسرچر آج ہماری ٹیم صوبہ پاکستان کا حصہ بھی ہیں، بہت اچھا کنٹینٹ جنریٹ کر رہے ہیں اور انہیں بھی انہی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. وہ بھی لاہور نہیں گئے، میں بھی لاہور نہیں گئی، اور مجھے آج تک یاد ہے کہ ایک دن میں 3 نوکریاں کیا کرتی تھی صرف اس ایک بریکٹ کو کمپلیٹ کرنے کے لیے کہ جو میں معاوضہ لے رہی تھی وہاں سے وہ پورا کر دیا جاتا. تو جب یہ 25 کروڑ کی بات آتی ہے نا تو ہم نے اس حساب سے چیزیں بھگتی ہیں، اور یہ 25 کروڑ روپے ان مالکان کے آگے کچھ بھی نہیں ہے. تو خدا را جب آپ اس قسم کی باتیں کرتے ہیں نا تو ذرا ہوش کے ناخن لیں کہ آپ لوگ اپنی غلط باتوں کو ایک بہتر طریقے سے سامنے کرنے کے لیے کچھ بھی کر سکتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ آج اس طرح کی خبروں کو ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے کہ اس سے آزادی اظہار کا گلا گھونٹا جا رہا ہے. آگے بڑھتے ہیں، اسی پر اس بل کے حوالے سے بات کرتے وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات فواد چودھری صاحب. بالکل، فواد صاحب نے میں جوائن کیا. فواد صاحب تھینک یو ویری مچ، آپ نے جوائن کیا. ذریعہ آپ نے تو اپنی یہ کہانی شیئر کی، نہ جانے کتنی ایسی اور کہانیاں ہیں ہمارے سامنے جس پر بات نہیں ہوتی، لیکن ہم نے کوشش کرنی ہے کہ اس جو بل کی آج ہم بات کریں کیا اس سے ان مسائل کا خاتمہ ہوگا. فواد صاحب تھینک یو ونس اگین. سب سے پہلے بتائیے گا سر کہ جو آج ہم نے اس سیگمنٹ کا آغاز کیا، ہم نے اخباروں کی بات بھی کی جہاں پر لکھا ہوا ہے بڑا نامنظور. اس اتھارٹی کے قیام سے متعلق جو لوگوں کی رائے ہے، یعنی میڈیا مالکان کی جو رائے ہے اور جس طرح وہ کہہ رہے ہیں نامنظور، تھوڑا سا بتائیے گا یہ جو ایک منظم کمپین سٹارٹ ہو گئی ہے اس بل کے خلاف، واٹس یور ریسپانس آن دیٹ سر؟ کیمپین ہے، یہ اونرز ایک خاص گروپ ہے، انہوں نے اس کو انیشیٹ کیا ہے، اور مجھے تو سمجھ نہیں آئی کہ انہوں نے کیوں یہ ابھی انیشیٹ کیا ہے جب ہم ان کو بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنی تجاویز ہمیں دیں اور ہم ان کو انکارپوریٹ کرنے کو تیار ہیں. تو مجھے تو نہیں سمجھ آئی کہ وہ یہ کیوں کیمپین جو ہے وہ چلائی جا رہی ہے. صرف 2 باتوں کے اوپر میں نے یہ کہا کہ کمپرومائز نہیں ہوگا. ایک یہ کہ جو میڈیا ورکرز ہیں ان کا یہ حق کہ وہ میڈیا ٹرائبونل سے رجوع کر سکیں اگر ان کی کنٹریکچول لیبلٹی جو ہے یا جو ان کا کانٹریکٹ ہے وہ انفورس نہیں ہو رہا. اور دوسرا فیک نیوز. ان 2 باتوں کے علاوہ جو بھی چیز وہ سمجھتے ہیں وہ ہم انکارپوریٹ کرنے کو تیار ہیں. تو میرا یہ خیال ہے کہ ابھی یہ کچھ لوگ جو ہیں ان کو عادت ہو گئی ہے کہ حکومت بلیک میل ہو جائے گی اور ہر دفعہ ہی ہم اس طرح سے شور مچائیں گے اور کہیں گے کوئی ریگولیشن نہیں ہونی چاہیے تو کچھ بھی نہیں ہوگا. یہ تھوڑا مشکل ہے، لیکن بہرحال ہم اس پہ کنسلٹیشن کرنے کو تیار ہیں، بات چیت کرنے کو تیار ہیں، جو بھی تجاویز ہوں گی اس کو انکارپوریٹ کرنے کو تیار ہیں. سو میرا یہ خیال ہے کہ اتنا غیر ذمہ دارانہ رویہ جو ہے وہ کچھ صحافتی مالکان جو ہیں ان کو اختیار نہیں کرنا چاہیے. تو فواد چودھری صاحب یہیں پر ایک سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ کہا یہ جاتا ہے کہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ وہ گورنمنٹ ہے جس نے کیا کہتے ہیں میڈیا ورکرز کا استحصال کیا، لیکن تعجب کی بات ہے کہ یہی وہ گورنمنٹ ہے جو کہ اس قسم کا معاشی تحفظ لے کر آ رہی ہے صحافیوں کے لیے. آپ کیا سمجھتے ہیں اس اتھارٹی کی قیام کی ضرورت ہمیں درکار کیوں ہے، پیش کیوں ہے؟ یہ پیش آ رہی ہے کہ ہمارے جو قوانین ہیں وہ بہت پرانے ہیں. جو آخری قانون اس بنا ہے وہ 2002 کا ہے جو پیمرا ہے، اور وہ قانون بھی ڈیجیٹل، اس وقت ٹویٹر نہیں تھا، فیس بک نہیں تھا، انسٹاگرام نہیں تھی.
تو یہ جو ڈیجیٹل ریولوشن ہے اس سے پہلے کے قوانین ہیں، تو ضروری ہے کہ ان قوانین کو ماڈرن جو ایک میڈیا ہے اس کے مطابق بنایا جائے۔ 7 قوانین ہیں ہمارے، ان 7 قوانین کو ختم کر کے ہم ایک اتھارٹی بنا رہے ہیں تاکہ ہم، کیونکہ دیکھیے مسئلہ کیا ہے، جو ٹیکنالوجی ہے اس نے تمام جو میڈیا ہے اس کو کنورج کر دیا، اکٹھا کر دیا۔ آپ کے لیے اور میرے لیے ہمارا موبائل فون ہی ہمارا ٹی وی ہے، یہی ہمارا اخبار ہے اور یہی ہمارا سوشل میڈیا ہے۔ اب آپ ان تینوں کے لیے علیحدہ علیحدہ ریگولیٹری اتھارٹیز بنائیں گے تو ظاہر ہے کہ وہ امپلیمنٹ ہی نہیں ہو سکتا، کیونکہ ایک خبر جو پہلے ٹویٹر پہ آتی ہے، پھر واٹس ایپ پہ چلتی ہے، اس کے بعد اخبار میں آ جاتی ہے اور پھر ٹی وی پہ آ جاتی ہے یا الٹا۔ تو آپ مجھے بتائیے کہ اگر کسی نے ریگولیٹ کرنا ہو تو وہ کیسے کرے گا اگر آپ 4 اتھارٹیز علیحدہ علیحدہ بنائیں گے؟ لہٰذا ان کو کنورج کرنے کی ضرورت ہے اور پھر اس کے اوپر ایک جوڈیشل اوور ویو ہونے کی ضرورت ہے۔ ٹھیک ہے فواد صاحب، میڈیا مالکان اپنے فائدے کے لیے تو آواز اٹھاتے ہیں، نظر بھی آ رہے ہیں، میڈیا ورکرز کے لیے رکاوٹ کیوں بن جاتے ہیں پھر یہ میڈیا مالکان؟ پاکستان میں حکومتی پالیسیز جو ماضی میں رہی ہیں انہوں نے بھی بہت غلط کردار ادا کیا ہے۔ ہم نے جس قسم کی میڈیا سیٹ اپس کریٹ کیے ہیں وہ بڑے انہیلدی ہیں، اور اس کے نتیجے میں ایک تو جو کراس میڈیا اونرشپس ہم نے دے دیں، پھر اس کے بعد جو میڈیا مالکان ہیں وہ اپنے فینینشیلز جمع کرانے کو تیار نہیں ہیں۔ اس کی وجہ سے ہمارے ہاں ایک اوور آل میڈیا کا جو پبلک اوپینین میں میڈیا کافی نیچے گیا ہے، اور جب تک میڈیا کی کریڈیبلٹی بحال کرنے کے لیے پالیسیز ہم نہیں بنائیں گے، ایک لیگل فریم ورک نہیں بنائیں گے، اس وقت تک میڈیا کو خود اس کا نقصان ہے۔ اور یہ تو بھی اقدامات ہم کر رہے ہیں، یہ ایک لانگ ٹرم میں بہت اہم ہے۔ فائدہ دیں گے، ڈیفینیٹلی اس کا ہونا بھی چاہیے، لیکن تاثر یہ آ رہا ہے کہ جب بھی اس قسم کا بل آنے کی ہے تو کہہ دیا جاتا ہے کہ آزادی اظہار رائے کا گلا گھونٹا جا رہا ہے۔ یہ باتیں قدغن میں کیوں تبدیل ہو جاتی ہے؟ یہاں تو بات پازیٹیوٹی کی ہو رہی ہے فواد صاحب۔ یہ تو دیکھیں نا ایک رواج ہے، جب آپ یونینز بھی، مطلب پہلا یہ ایکسپیرینس ہے جہاں پہ میں پرانی اگر کوئی فلمیں دیکھتے تھے تو اس میں ہوتا تھا کہ سیٹھ جو ہے وہ فیکٹری میں یونین بھی مرضی کی بناتا تھا، یہاں پہ مالکان ہی یونینز بھی چلا رہے ہیں۔ تو یہ تو بالکل سسٹم ہی عجیب و غریب ہے کہ آپ خود ہی جو ہے وہ مالک ہیں اور آپ اپنے مخالف جو کیمپین کر رہے ہیں وہ بھی آپ کے جو ہے وہ لوگ ہیں، تو آپ یونین بھی خود چلا رہے ہیں، مالک بھی آپ ہیں، تو یہ کیا تو یونین کیا سرو کرے گی؟ تو ظاہر ہے کہ ہمیں جینون یونینز کی ضرورت ہے، جینون پولیٹیکل ورکرز جو ہمارے جرنلسٹ ہیں ان کی جینون پالیٹکس کی ضرورت ہے، اور میڈیا مالکان جو ہیں ان کو یونین بازی میں یا کارٹلائزیشن کی اجازت جو ہے وہ نہیں دی جا سکتی۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ جو اقدامات ہم کر رہے ہیں وہ میڈیا کی بہتری کے لیے ہیں، میڈیا میں انویسٹمنٹس کی بہتری کے لیے ہیں، اور آپ دیکھیں گے کہ اس سے ایک عوام کا اعتماد جو ہے وہ میڈیا پہ بڑھے گا۔ بالکل، یہ جو آپ نے بات کی نا فواد صاحب اعتماد کی، ظاہر اعتماد تو تب بحال ہوتا ہے جب جو خبر ہم سن رہے ہوں معلوم ہو کہ تصدیق شدہ خبر ہے۔ یہ جو غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہیں، یہ جو جان کر کرتے ہیں، غلطیوں پر غلطیاں کرتے چلے جاتے ہیں، ایسے میں میڈیا ہاؤس کو 25 کروڑ جرمانہ تجویز کرنا، یعنی یہ جو رقم رکھی گئی کہ 25 کروڑ، 10 لاکھ نہیں 25 کروڑ، کیونکہ اسی پر ان کی ہوائیں اڑی ہوئی ہیں شاید کہ 25 کروڑ کی رقم یہ کہاں سے دیں گے؟ یہ میڈیا ہاؤسز بہت بڑے ہیں، جو میڈیا ہاؤسز لنڈن میں تو آرام سے چھوٹی چھوٹی بات کے اوپر جا کے ملینز آف پاؤنڈ جرمانے دیے ہوئے ہیں انہوں نے، تو پاکستان میں دینے میں کیا پرابلم ہے؟ پاکستان میں بھی ہم ان سے وہی ذمہ داری ایکسپیکٹ کرتے ہیں جو وہ بیرون ملک ذمہ داری ادا کرتے ہیں۔ تو یہ تو کوئی بات نہیں ہے کہ اگر آپ یو کے میں ہوں گے تو آپ ان کے قوانین کا احترام کریں گے، آپ پاکستان میں ہوں گے تو آپ قوانین کا جو ہے وہ دھجیاں بکھیریں گے، یہ تو نامناسب بات ہے۔ لہٰذا مجھے امید ہے کہ یہ جو جرمانے ہیں ان سے میڈیا انڈسٹری میں بہتری آئے گی۔ بہت شکریہ فواد صاحب اس معاملے پر بات کرنے کے لیے۔ بڑی ٹیم نے ایفرٹ کی کہ کسی بھی طریقے سے آپ سے کانٹیکٹ کیا جائے، کیونکہ اس بل کے حوالے سے آواز آپ نے اٹھائی ہے تو ہمارے لیے ضروری تھا کہ جس طریقے سے آپ اس بارے میں اپنی تجویز دے سکتے ہیں، اپنی رائے دے سکتے ہیں کہ اتنا واویلا جو مچ رہا ہے کہ یہ سچ میں ٹھیک ہے بھی یا نہیں بھی ہے،
ہو بھی سکتا ہے کہ اس میں کچھ ایسے معاملات ہوں کہ جہاں پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ ٹھیک ہے میڈیا مالکان کو یہاں پر چھوٹا سا روم ملنا چاہیے، تو اس ایک روم کی بات کریں. یہ مت کریں کہ آپ نے ایک بل پڑھا نہیں ہے، آپ کو اس کے کلوز کا پتہ نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود آپ یہ کہنے کو تیار ہو جاتے ہیں اچھا یہ چیز ہمیں نقصان دے تو ٹھیک ہے، اس کے حوالے سے بات ہی نہیں کرنی، اور نامنظور کے فتوے آپ اپنے اخباروں میں شائع کرنا شروع کر دیتے ہیں. اور چونکہ حکومت کا یہ ایک کام ہے اور اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ اپوزیشن بھی پھر ان کے اگینسٹ دکھائی دیتی ہے. یعنی بل نہیں پڑھا، اس پر ڈسکشن نہیں ہوئی، اس پر بات نہیں، اس کو سمجھا نہیں گیا، لیکن اتنا بڑا نامنظور لکھ دیا گیا. تو ایسا ہونا نہیں چاہیے. بالکل ڈیلیبریشنز ہونی چاہیے، ڈسکشنز ہونی چاہیے، اس کے بعد معاملات آگے بڑھتے ہیں. جب بات ہم اس بل کی کر رہے ہیں جو ذریعہ آپ کے پاس وقت ہے، پھر ہم اس کو صبح پڑھ بھی رہے تھے، کیونکہ ظاہر ہے بنیادی طور پر جو ذکر ہے اس بل کا وہ کیوں ہو رہا ہے، بنیادی طور پر یہ اتھارٹی کے قیام کی بات کیوں ہو رہی ہے. ہم سب تنگ آ جاتے ہیں فیک نیوز سے، ہم سب تنگ آتے ہیں جب صرف اور صرف نیگیٹو نیوز ہی نظر آتی ہے. ہم سب تنگ آتے ہیں جب ہم دیکھتے ہیں کہ عدالتی کارروائی کو اس طرح سے بیان کیا جاتا ہے، ججز کے ریمارکس کو اس طرح سے بیان کیا جاتا ہے کہ کیس پر اثر انداز ہونے کی ایک سازش سی لگتی ہے وہ. تو ایسا ہونا نہیں چاہیے. اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے پی ایف یو جے کے پریزیڈنٹ شہزادہ ذوالفقار صاحب نے. سر تھینک یو ویری مچ، آپ نے جوائن کیا. سر میں آپ سے سوال یہ کرنا چاہتا ہوں، کوئی بھی اتھارٹی، کوئی بھی ادارہ اگر اس لیے بنایا جا رہا ہے کہ وہ کام صرف یہ کرے گا کہ عوام کو سچ اور حقائق پر مبنی خبر ملے، فیک نیوز نہ ہو، پروپیگنڈاز نہ ہو، نیگیٹیوٹی نہ ہو، ایسی کوئی بات نہ ہو جس سے اداروں پر حرف آئے، پرسنالٹیز پر حرف آئے. دیکھیں بات یہ ہے کہ اس سے کون انکار کرتا ہے؟ اس سے تو کوئی انکار نہیں کر رہا نا کہ فیک نیوز چلے، اور کسی بھی شخص اداروں کو چھوڑ دے، ایک عام شہری کے خلاف کیا کوئی خبر غلط چلنی چاہیے، فیک چلنی چاہیے؟ کوئی مادر پدر آزاد ہونا چاہیے؟ کوئی جو ہے وہ کوئی آسمان سے اترے ہوئے کوئی صحافی یا کوئی جو آپ کے میڈیا ہاؤسز ہیں، بالکل ان کو ہونا چاہیے. لیکن بات یہ ہے کہ آپ جو کچھ ابھی تک ہمارے پاس کوئی ایسا نہ شیئر ہوا ہمارے ساتھ کوئی ڈرافٹ. ایک ڈرافٹ آیا تھا 7 مئی کو یا مئی میں شاید، اور اس مئی کے ڈرافٹ پر جب ہم نے بات کی تو گورنمنٹ کی طرف سے یہ بات آئی تھی کہ یہ ڈرافٹ ہے ہی نہیں. حالانکہ اس پہ سب کچھ لکھا ہوا تھا کہ یہ ڈرافٹ ہے، پریزیڈنٹ اس کو کر دے گا آرڈیننس، اور ایک آرڈیننس کے ذریعے آ جائے گا اور یہ سب کچھ. اور ان کی جب ڈیٹیل پہ بات کی انہوں نے کہا نہیں یہ نہیں ہے. اس کے بعد کنسپٹ پیپر آیا، ایک کنسپٹ پیپر، اور اس میں کوئی زیادہ بھی تو یہی ہے نا، آپ نے کہا ڈیٹیل میں بات ہوگی، یہی تو ہم کہہ رہے ہیں ابھی بات ہوئی ہے، ابھی تو پراپر چیزیں گئی بھی نہیں پبلک کے لیے، اس سے پہلے ہی نامنظور یہ تو مناسب نہیں ہے. مطلب پہلے بل آ جائے، آپ پڑھ لیں، آپ دیکھ لیں کہ اس کے کیا محرکات ہیں کیا نہیں ہیں، اس سے پہلے اس قسم کی باتیں کر دیں کہ جیسے پتہ نہیں کون سا بڑا پہاڑ ٹوٹنے والا ہے میڈیا کی آزادی پر. دیکھیں بات یہ ہے کہ جب آپ کابینہ میں اس پیپر کو ڈسکس کرنے جا رہے ہیں تو اس سے پہلے ڈسکس کر لیں تو کیا فرق پڑے گا؟ کیوں ڈسکس نہیں کیا جا رہا ہے؟ کیوں اس کو اتنا مخفی رکھا جا رہا ہے؟ جب آپ اس بات کریں گے، پبلک ڈیبیٹ کرا دیں نا اس پہ. شہریوں سے بھی اس کا تعلق تو ہے نا. اتنی سپورٹ آپ لوگوں کو ملے گی اگر گورنمنٹ کو سپورٹ لوگوں کی طرف سے ملے گی. لوگ ہمارے خلاف کھڑے ہو جائیں گے کہ آپ لوگ غلط کر رہے ہیں. پبلک ڈیبیٹ کرا لے، تمام پروونشل کیپٹل میں ایک سیمینار کرا دے، لوگوں سے شیئر کر دیں کہ یہ تمام چیزیں ہیں، ہم آپ کے حق میں لانا چاہ رہے ہیں. یہ صحافی یا ورکنگ صحافی یا جو میڈیا ہاؤسز ہیں یہ اس کی مخالفت کر رہے ہیں، تو اس میں کیا کوئی مسئلہ ہے؟ لیکن ہم چاہتے ہیں کہ اب جیسے پی ایف یو جے آج سرکاری میڈیا پر، میں اپریشیٹ کرتا ہوں آپ لوگوں کو یا گورنمنٹ کو کہ آپ ہمارا ویو سرکاری میڈیا پر لا رہے ہیں. اس سے پہلے ایک بات آتی ہے کہ جی پی ایف یو جے نے اس کو سپورٹ کر دی. ہم بار بار کہہ رہے ہیں کوئی سپورٹ نہیں کرتی پی ایف یو جے نے. پی ایف یو جے کا میں پریزیڈنٹ ہوں، اور یہ آپ کو بھی میں یہ کہہ سکتا ہوں، کھلا یہ چیلنج ہے کہ آپ ہمارے پی ایف یو جے کو دیکھیں کہ کتنے ہمارے یونٹس ہیں، ہمارے کتنے لوگ ہیں، اور تمام شہروں میں، تمام صوبوں میں
آپ اگر ایک اسٹیک ہولڈر ہم ہیں تو آپ ہمارے ساتھ بات کریں نا. ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان انہوں نے بھی اچھا وہی ذوالفقار صاحب، آپ نے کہا کہ ہم سے بات کریں. ہم سے بات کرنے سے مراد یہ کہ کیا آپ نے وہ ڈرافٹ دیکھے اور آپ کو یقین ہے کہ اگر ایسی بھی کوئی بات آپ تک پہنچی ہے وہ واقعی وہ ایک اصلی ڈرافٹ ہے، یا پھر آپ سے کہا یہ گیا ہے کہ یہ ایک کانسیپچل پیپر ہے، آپ اس پر اپنی تجاویز دیں؟ دیکھیں کنسپچل پیپر پہ بھی میں نے بات کی ہے. چلیں چھوڑ دیں اس ڈرافٹ کو. کنسپچل پیپر جو ہے اس پر ہی ہم بات کر لیتے ہیں. تو جب وہ کنسپچل پیپر جو ہے مجھ سے شیئر نہیں کیا گیا، مجھے تو یہاں وہاں سے ملا. اگر آپ شیئر کر دیتے، آپ اسٹیک ہولڈر سے بات کر لیں. پاکستان بار کونسل، سپریم کورٹ بار ایسوسیشن، ہم سب نے مل کے، اور میڈیا ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن 1 درجن سے زیادہ، ہمارا جوائنٹ اسٹیٹمنٹ آیا ہے. تو اس کے بعد بھی اگر آپ کہیں کہ نہیں جی وہ کنسپچل پیپر ہے اور اس میں آپ لوگوں کو نہیں پتا وہ ایسا ہے. دیکھیں ہم یہ کہتے ہیں، ہم کب کہہ رہے ہیں کوئی اس ملک کا دشمن نہیں ہے، کوئی اس گورنمنٹ کا دشمن نہیں. لیکن آپ جب ایک ڈیبیٹ کرواتے ہیں اس سے چیزیں بہتر نکلتی ہیں. ممکن ہے میں ایک مثال دے رہا ہوں. ممکن ہے جس چیز کو جس طرح سے ہم نے دیکھا وہ ٹھیک نہ ہو. ممکن ہے گورنمنٹ جس چیزوں کو دیکھ رہی ہے وہ ٹھیک نہ ہو. ہم ڈیبیٹ کر کے بات کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ نہیں جی پی ایف یو جے نے جو ہے اس کو سپورٹ کر دیا، جناب انہوں نے سپورٹ کر دیا. اور مالکان کی ایک بات میں بالکل کلیئر کر لوں، شاید گورنمنٹ کے خیال میں پی ایف یو جے مالکان کو سپورٹ کر رہی ہے. ہمارا مالکان سے تو روز اول سے لڑائی ہے کہ مالکان تو کرتے یہ ہے. کتنے لوگوں کو نکال دیا؟ 12 سے 14 ہزار لوگ اس وقت جو ہے فارغ کر چکے ہیں یہ اس پچھلے 3-4 سال میں. ہم یہ کہتے ہیں کہ گورنمنٹ بالکل ایک اتھارٹی کے طور پر، ہم تو یہ کہتے ہیں کہ ایڈورٹائزمنٹ دیتے ہوئے آپ مشروط کریں ان کی تنخواہوں کو، کہ آپ تنخواہیں ان کو کیوں نہیں دے رہے ہیں. آپ تنخواہیں دیں گے تو آپ کو ایڈورٹائزمنٹ دیں گے. اور یہ بہت اچھی بات ہے سر کہ آپ ورکر کی بات کر رہے ہیں. کیا گیا ہے. بالکل ٹھیک ہے. آپ چونکہ بات ورکر کی کہہ رہے ہیں سر، یہیں پر میں ایک سوال کرنا چاہتا ہوں آپ سے. پی ایف یو جے میڈیا مالکان کے ساتھ کھڑی ہے یا ورکر کے ساتھ کھڑی ہے؟ ورکر کے ساتھ. یہ آپ کو کس نے کہہ دیا کہ مالکان کے ساتھ کھڑی ہے؟ یہ ایک اتفاق ہے کہ جو چیز ہم کامن پوائنٹ پر کھڑے ہیں وہ ہم اور مالکان ساتھ کھڑے ہیں. قطعاً یہ بات نہیں ہے، یہ ایک تاثر دیا جا رہا ہے کہ ہم مالکان کے ساتھ کھڑے ہیں اور ورکر کے اس حقوق کے خلاف کھڑے ہیں. میں تو یہی کہتا ہوں نا، پچھلے 3 سال میں 6 ارب روپے آؤٹ اسٹینڈنگ ڈیوز تھے. مالکان یہ کہتے ہیں کہ 6 ارب روپے ہمیں ملنے چاہیے. گورنمنٹ کہتی ہے ہم نے ان کو پیسے دے دیا. میرے لیے بڑے ریسپیکٹیبل ہے اور ہمارے بہت اچھے تعلق بھی ہے فواد چودھری صاحب سے جو وفاقی وزیر ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے ان کو پیسے دے دیے 70 کروڑ روپے، انہوں نے اس کو کارکنوں کو کیوں نہیں دیا. پچھلے 3 سال میں تو مجھے کوئی اس طرح نظر نہیں آیا کہ انہوں نے مالکان کو، ہم تو کہتے ہیں آپ بٹھا دینا مالکان کو ہمارے سامنے بٹھائیں کہ ہم نے اتنے پیسے دیے، آپ نے کیوں اس کو نہیں دیا. ان کے گلے پر ہاتھ ڈالیں آپ، تو ورکر تو آپ کے ساتھ کھڑی ہوگی. لیکن 3 سال میں آپ نے کوئی ایسا کام نہیں کیا. 19 پوائنٹ ہمارے چارٹر آف ڈیمانڈ جو ہے گورنمنٹ کے پاس پڑا ہوا ہے. ہم لانگ مارچ کرنے جا رہے ہیں گورنمنٹ کے خلاف بھی اور مالکان کے خلاف بھی. بہت جلد ہم جو ہے اس کا اعلان بھی کر دیں گے. لیکن یہ ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ورکرز کے حوالے سے شکے ہیں تو ان کے حق میں ان کے جو حق میں ہیں ان کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں آپ؟ اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ ہاں واقعی ہم ورکرز کے ساتھ کھڑے، کیونکہ میں نے بھی 4 مہینے میں بہت کچھ سہا ہے، میرے علاوہ بھی بہت سارے لوگ ہیں جو سہ چکے ہیں، لیکن ہمیں پتا تھا کہ ہمیں انصاف نہیں ملنا. دروازہ آ کے کھٹکھٹایا ہی نہیں آپ لوگوں کا کبھی؟ آپ کا سوال شروع میں کٹ رہے تھے، آواز دوبارہ سے اگر آپ ریفریش کریں. ذوالفقار صاحب عرض یہ ہے کہ وہ شکیں جو ورکرز کے حق میں ہیں ایکسیپٹ کرتے ہیں آپ، ان کے ساتھ کھڑے ہیں، ڈٹے ہیں آپ؟ دیکھیں اس میں کیا ہے، مجھے بتائیں کہ کون سی شک اس میں ہے کہ آپ نے پابند کر دیا، آپ نے کوئی ایسی بات کر دی، آپ کوئی ایسی گارنٹی دیتے ہیں کہ ہم یہ ان کو کسی کو کوئی اختیار نہیں دیں گے. اب افسوس کی بات ہے کہ جو آپ کے جو گن گاتے ہیں آپ نے آنکھیں بند کر کے ان کو آپ نے سارے اختیارات دے رہے ہیں. اب جو ویسے آپ کے خلاف کوئی بات کرتا ہے تو آپ نے اس کو اختیارات بند کر، یہ بھی سلسلہ بند ہونا چاہیے میرے خیال میں. جی
ٹھیک ہے سر, تھینک یو ویری مچ, ساتھ موجود تھے آپ. میں صرف یہاں پہ یہ ایڈ کرنا چاہتا ہوں, اور اگر سر بھی مجھے سن رہے ہیں تو, کیونکہ یہ جو ڈرافٹ ہے یہ شیئر تو ہوا ہے مختلف آرگنائزیشنز کے ساتھ, یہ شیئر ہوا ہے, فاروق حبیب صاحب نے شیئر کیا ہے. اگر ڈسکشنز ابھی تک نہیں ہوئی 7 آرگنائزیشنز کے ساتھ ڈسکس ہوا ہے یہ, تو میں یہ اس پلیٹ فارم سے ہم آپ کو یہ ایک کہنا چاہیے کہ ویلکم کر رہے ہیں کہ آپ وہ تجاویز دیں جو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ ورکرز کے حوالے سے ہیں, جو بالکل ایسے ہی ہے یہ, ہاں انڈسٹری کی بہتری کے لیے ہے. اور اگر واقعی آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے پاس نہیں ہے, ایک تو آپ کو یہ نہیں پتا کہ جو ڈرافٹ آپ کے ساتھ شیئر کیا گیا وہ اصلی تھا یا نقلی تھا, پھر آپ سے کہا گیا کہ یہ کانسیپچول ہے, آپ اس پر اپنی تجاویز دیں. اگر ہم آج پی ایف یو جی کے صدر کو یہاں پر لے رہے ہیں, کال پر ان سے بات کر رہے ہیں, تو ویلکم کرتے ہیں ان تمام لوگوں کو جن کو اس پر کیا کہتے ہیں تحفظات ہیں اس بل کے حوالے سے. یہ پلیٹ فارم ہے, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز ہے, اسٹیٹ کا ادارہ ہے, آپ کا ادارہ ہے, ٹھیک ہے, تو آپ یہاں پر آئیں, اپنے معاملات سامنے رکھیں. تو یہ لیکن ہمیں یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ اس معاملے کو بڑی پازیٹیوٹی کے ساتھ لینا ہے, کیونکہ شعیب وہی بات آگی کہ بڑے مالکان ہیں, بڑی مچھلیاں ہیں, آسائشوں میں کوئی کمی واقع نہیں ہوتی, لیکن اگر پستہ ہے تو وہ 15-25 ہزار سے روپے سے لے کر وہ تقریباً جن کی سیلری کو 1.5-2 لاکھ روپے پر آ کر ختم ہوتی ہے, یہ والا وہ ورکر ہے جس کا معاشی استحصال ہو. کئی چینلز ایسے ہیں جہاں 3 مہینے کی سیلری نہیں ملی, 4 مہینے کی سیلری نہیں ملی. وہ لوگ جو وہاں کام کرتے ہیں وہ گھر کا چولہا پھر چلائیں تو چلائیں کیسے. یہ بات آج ہم اس لیے کر رہے تھے, ڈسکشن اس لیے چونکہ ہم سب کو مل کر پازیٹیولی آگے بڑھنا ہے. ہم پاکستان کی بات کر رہے ہیں, ہم اداروں کی مضبوطی کی بات کر رہے ہیں, ہم اس انڈسٹری میں جو مسائل ہیں اس کو حل کرنے کی بات کر رہے ہیں. ہم آگے چل کر بھی اس ٹاپک پر ڈسکشن کریں گے. ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے شعیب کہ وہ جتنے میڈیا ورکرز جن کا واقعی معاشی استحصال ہوا, انہیں پہلے تو بات کرنے کا موقع نہیں ملا. دس از دا رائٹ ٹائم, اپنے حقوق کے لیے کھڑے ہوں. آپس میں اگر متحد ہوں گے, آپس میں اگر یونٹی ہوگی, تو یقین کیجئے اس قسم کی کسی بھی وہ جس کو کہتے ہیں نا کہ اجارہ داری کو آپ لوگ مل کر ختم کر سکتے. سو دس از دا رائٹ ٹائم, سپورٹ دس بل. مطلب میں یہ نہیں کہوں گی کہ جان بوجھ کر آپ گورنمنٹ کو سپورٹ کریں, کہ آپ کے لیے بل ہے. اگر سپورٹ ملتی تو آج جب ہم پی ایف یو جی سے بات کریں یا نیشنل پریس کلب کے صدر سے بھی بات کرنے کی کوشش کرے تھے, تو اس قسم کے جو بلز ہیں نا شاید وہیں سے پیش ہو جاتے, کیونکہ یاد رکھیں, گورنمنٹ کو ضرورت نہ پیش آتی. یاد رکھیں, عمران خان صاحب ہوں, ہماری حکومت ہو, ہمارے منسٹرز ہوں, وہ آپ کا سوچ رہے ہیں, وہ پاکستان کا سوچ رہے ہیں. ایک بریک لیں گے ناظرین, واپس آئیں گے, اسٹے ود اس. کل اور آج وہی معتبر انداز, مگر جدید تقاضوں کے ساتھ نئے چیلنجز. امن ہو یا نامساعد حالات, ہم رکھیں گے آپ کو باخبر لمحہ با لمحہ قومی اور بین الاقوامی خبروں کے ساتھ. شامل ہوں گی بلیٹنز میں اکنامک اپڈیٹس اور کھیل کے سنسنی خیز مقابلوں کی رپورٹس, کابینہ کے اہم فیصلے, پارلیمنٹ کی کارروائی اور آپ کے حلقوں کے عوامی نمائندوں سے جڑی سرگرمیوں کا احوال. آپ رہیں گے آگاہ تعلیم اور صحت سے متعلق جدید ریسرچ اور خبروں سے. ہم کریں گے جرائم کے پیچھے چھپے چہروں کو بھی بے نقاب. پی ٹی وی کا مشن سچ ذمہ داری کے ساتھ.
वेलकम बैक नाजरीन। अब बात हम करेंगे पानी की। साफ पानी इंसानी जिंदगी का लाजमी जुज़ है। ज़रूरत है, पानी के बगैर आप चल नहीं सकते, बढ़ नहीं सकते, जी नहीं सकते। बदकिस्मती से पाकिस्तान के बेशतर शहर ऐसे हैं, बेशतर इलाके ऐसे हैं जहां पानी ही नहीं है। साफ पानी बड़ी दूर की बात है, पानी ही नहीं है। इसके अलावा पाकिस्तान उन 10 ममालिक में शामिल है जिनको अगले 10 से 15 साल पानी की किल्लत का सामना हो सकता है। बिल्कुल, पाकिस्तान के बहुत से शहरों में कुदरत के पानी के तोहफे यानी बारिश का पानी की रहमत की बजाय ज़हमत बन जाना एक इंतहाई काबिल अफसोस अमल है। और अगर घरों में भी ज़रूरत के लिए इस पानी को महफूज करने का कोई तरीक़ाकार और बेसिक आइडिया मौजूद नहीं है तो क्या पानी की कमी और इसका ज़हमत बन जाना ये हमारे लिए एक बहुत बड़ी बात नहीं है? क्योंकि एक छोटी सी तदबीर से हम लोग बहुत सारे मामलात पर काबू पा सकते हैं। वो पानी जो है ज़ाया होने से बचाया जा सकता है। इस पर हम आगे चल के बात करेंगे, लेकिन इसी पर एक रिपोर्ट है हमारे पास, तो वो रिपोर्ट देखिए। और साथ ही साथ इस रिपोर्ट को जब आप देखेंगे तो उससे पहले मैं चाहती हूं कि एक हमारे टीम मेंबर जिनका तारुफ हम एक अहम टॉपिक पर आपके साथ करवाते हैं, उनका तारुफ आपसे हो जाए ताकि वो अपने काम शाम में लग जाएं। तो कार्टूनिस्ट मजीद शहजाद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। वालेकुम अस्सलाम। पानी पानी कर गई मुझको कलंदर की ये बात। चले देखते हैं आज पानी पे क्या सूरत हाल है। सूरत हाल तो बड़ी ख़राब है क्योंकि अंदर टाइम में जंगें जो होगी वो शायद पानी पर ही होगी, बाकी चीज़ों पर नहीं होगी। तो मजीद शहजाद साहब, आप फिर किस तरह से आज अक्सबंदी करने जा रहे हैं इस सारे मामले की? तजस्सुस होता है, थोड़ा सा राज रहने दें। ठीक है, थोड़ा सा कुछ भी नहीं बताएंगे? बिल्कुल नहीं बताऊंगा, आप तुम्हें तो बिल्कुल नहीं बताऊंगा, तो मेरे राज लीक कर देती है। हाँ, लेकिन जो हमारी रिपोर्ट है प्लीज वो देखिए, उससे हम पर्दा हटा देते हैं। ओके। कुर्रे अर्ज़ का 71% हिस्सा पानी पर मुश्तमिल है, जिसमें से सिर्फ 2.5% पानी काबिले इस्तेमाल है। अक़वाम मुत्तहिदा ने 2010 में पानी और सफाई को एक इंसानी हक करार दिया है। एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक 2050 में हर 5 में से एक तरक्की पजीर मुल्क पानी की किल्लत का शिकार हो जाएगा। गुज़िश्ता निस्फ सदी में पानी के इस्तेमाल में दुगना इजाफा देखने में आया है। अगर यही सूरत हाल रही तो पानी जल्द ही बुनियादी ज़रूरियात के लिए नायाब हो जाएगा। अक़वाम मुत्तहिदा ने खबरदार किया है कि तकरीबन 1 अरब 80 करोड़ लोग 2025 तक पानी की किल्लत का शिकार हो जाएंगे। पाकिस्तान इन ममालिक में शामिल है जिन्हें मुस्तकबिल में आबी वसाइल की शदीद कमी का सामना हो सकता है। IMF के मुताबिक पानी के मसाइल के हवाले से पाकिस्तान तीसरे नंबर पर है। पाकिस्तान में तकरीबन 2 करोड़ लोग साफ पानी की सहूलत से महरूम हैं। गंदे पानी के इस्तेमाल की वजह से पाकिस्तान में सालाना 53,000 बच्चे दम तोड़ जाते हैं। पाकिस्तान अपनी GDP का 4% पानी से मुतल्लिक मसाइल के नतीजे में खो देता है। यूनिसेफ के मुताबिक पाकिस्तान में 70% लोग घरों में जरासीम ज़दा पानी इस्तेमाल करने पर मजबूर हैं। पाकिस्तान की आबादी के तकरीबन 9% अफराद पानी के हसूल के लिए जिद्दोजहद कर रहे हैं। पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में पानी की शदीद कमी है, जिसके नतीजे में ख़वातीन औसतन 3 से 5 किलोमीटर दूर से पानी लाने पर मजबूर हैं। आने वाले वक्त में पाकिस्तान में पानी के नए ज़खायर तामीर करने की अशद ज़रूरत है और इस सिलसिले में दयामिर भाषा डैम और मोहम्मद डैम की तामीर काबिल ज़िक्र है। ज़रूरत इस अम्र की है कि पानी के इस्तेमाल में एहतियात बरती जाए। पानी ज़िंदगी है और ज़िंदगी की हिफाजत हमारी अव्वलीन तरजीह होनी चाहिए। हर सेकंड गिरते पानी की एक बूंद सालाना 2700 गैलन पानी के ज़िया का सबब बन सकती है। लिहाजा पानी की एक एक बूंद का तहफ़्फ़ुज़ ही दरअसल आबी वसाइल की तरक्की का ज़ामिन है। जी, तो पानी, झील, दरियाओं की बात करी मारिया ने, तो फिर मैंने सोचा कि हमारी खिड़की के उस पार जो झील है थोड़ा उसके नज़ारे हो जाए। हम चेक कर लें। हो रहा है इसमें कम शुएब, इतना पानी कम क्यों हो रहा है ये तो आपने रिपोर्ट में जाना। कितना पानी कम हो रहा है रोजाना आपने शो देख के बताना है पानी कितना कम हो रहा है, हमने टास्क दिया। लेकिन मुझे ये लग रहा है कि हमारी जो चाय डेली बनकर आती ना उसके लिए पानी यहीं से आता है। नहीं, यहाँ से नहीं आता, यहाँ से नहीं आता। चलें जी, ये तो हमने बात की पानी की, इस पर डिटेल से बात अभी करना बाकी है। ये बारिश का जो पानी है रहमत ही रहे हमारे लिए, रहमत ना बन जाए किसी शहर के लिए। इस पर करेंगे बात ब्रेक के बाद। स्टे विद अस।
वेलकम बैक एंड अगेन गुड मॉर्निंग सुबह पाकिस्तान। जो लोग देख रहे हैं होपफुली वो एंजॉय कर रहे होंगे, और अगर एंजॉय नहीं भी कर रहे तो ठीक है, कोई बात नहीं, फीडबैक दे दे। हम कोशिश करेंगे कि हम प्रोग्राम को आपके लिए मजीद किस तरह से इंटरेस्टिंग बना वो सेगमेंट लेकर आए जिसको फिर आप भी बहुत ज्यादा एंजॉय करें। हाँ, लेकिन हमारी कोशिश ये भी होती है फेब कि ऐसी वो तमाम चीज़ें कि जिनसे हमारी तवज्जो हट जाती है उस पर भी शहरियों की तवज्जो दिलाना बहुत ज़रूरी होती है, क्योंकि कहीं ना कहीं पर सबसे पहले हमें बतौर शहरी अपना किरदार अदा करना होता है, उसके बाद हम देखते हैं कि रियासत हमारे लिए क्या कर रही है। ब्रेक पर जाने से पहले हम लोग बात कर रहे थे वाटर स्टोरेज के हवाले से, बिलखुसूस उस पानी के हवाले से जो कि आसमान से बरसता है, और ये बरसने वाली बारानी रहमत हमारे लिए जहमत क्यों बन जाती है। तो इसी पर बात करने के लिए प्रोग्राम में हमारे साथ एक मेहमान मौजूद हैं, उनका तारुफ आपसे करवाते हैं। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड ज़हीर गुरदेसी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, ज़हीर गुरदेसी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, और उनसे इस बारे में हम लोग बातचीत करेंगे। तो वेलकम टू द शो सर, अस्सलाम वालेकुम, सुबह पाकिस्तान, कैसे हैं आप? जनरल डायरेक्टर जनरल जी डायरेक्टर जनरल साहब, बिल्कुल बिल्कुल माज़रत के साथ सर, माज़रत कबूल कीजिए। कैसी है आप? खैरियत? चलिए जनरल साहब, सवाल का बाकायदा आगाज करते हैं प्रोग्राम के सेगमेंट का। जिस तरह से हम लोगों ने पहले भी बात की वाटर स्टोरेज के हवाले से कि बारिश का पानी ठीक तरह से इस्तेमाल में नहीं लाया जाता, और फिर यही पानी जो है वो हमारे लिए बाद में जहमत बन जाता है। अब तक की सबसे पहले तो मुझे ये बताएगा कि इस मामले पर हम लोग कर क्या सके हैं, या फ्यूचर में हमारी प्लानिंग के सिलसिले में? जी, इसमें सबसे पहले तो अगर आप देखें तो एक पॉलिसी की बड़ी इंपॉर्टेंट चीज होती है कि पॉलिसी हो नेशनल लेवल पे। तो हमारी जो वाटर पॉलिसी है 2018 की पाकिस्तान की, उसमें बड़ी एक वाज़ेह गाइडलाइंस हैं कि हमें एक इंटीग्रेटेड वाटर रिसोर्स मैनेजमेंट करना है, और उसमें रेन वाटर हार्वेस्टिंग का कंपोनेंट बड़ा इंपॉर्टेंट है। अगर आप देखें तो बारिश जो है वो किसी भी वाटर सोर्स की बुनियादी सोर्स है, प्राइमरी सोर्स ऑफ ऑल वाटर सोर्सेज। तो हमें जिन इलाकों में पर्टिकुलरली बारिश होती है वहां पे रेन वाटर हार्वेस्टिंग का अगर आप सिंपल अगर आप उसकी मीनिंग भी लीजिए तो आप देखेंगे कि जिस तरह से हम आज हमारी फसल हो रही है तो हम उसको काट लेते हैं और उसको अगले पूरे साल के लिए या 6 महीने या साल के लिए उसको स्टोर कर लेते हैं। सेम इज रेन वाटर हार्वेस्टिंग की आज बारिश हो रही है तो हमें अगले 2 महीने 4 महीने 6 महीने के लिए जो पानी की जरूरत होगी उसे हमें कंजर्व करना है। तो दिस इज कॉल्ड रेन वाटर हार्वेस्टिंग। इसकी बहुत इंपॉर्टेंस है। अगर और रेन वाटर जो है अब देखें रेनफॉल हमारी पूरे पाकिस्तान में देखें तो थर जो है हमारा वो सबसे खुश्क एरिया है, वहाँ पे एनुअली हमारा तकरीबन 200 मिलीमीटर रेनफॉल होती है, जबकि नॉर्दर्न एरिया हमारा जो कश्मीर है, हजारा है, मरी, गिलगित, ये जो इलाके हैं इसमें एवरेज जो रेनफॉल है वो 1500 से 1700 मिलीमीटर एनुअल रेनफॉल होती है। अब ये नॉर्दर्न पार्ट में अगर आप देखें तो इस एरिया में पॉपुलेशन बहुत स्कैटर्ड है। मरी में अगर लोग जाते हैं देखते हैं, अक्सर आप देखते होंगे कि मरी में यूं लगता है कि जी पानी बहुत होगा, लेकिन सबसे ज्यादा तकलीफ यहीं पे पानी की होती है। लेकिन यहीं पे अगर हम रेन वाटर हार्वेस्टिंग करें तो बहुत आसानी से अपने पानी का मसला हम आसानी से हल कर सकते हैं। इसके लिए जब आपको याद हो तो 2005 का जब जल्जला आया तो अर्थक्वेक रिकंस्ट्रक्शन रिहेबिलिटेशन अथॉरिटी ने फर्स्ट टाइम पाकिस्तान में रूफ टॉप रेन वाटर हार्वेस्टिंग का प्रोजेक्ट लॉन्च किया था, पायलट प्रोजेक्ट था। तो उसको हमने डिमॉन्स्ट्रेट किया है मरी में भी, कश्मीर में भी, और खैबर पख्तूनख्वा के जो अर्थक्वेक अफेक्टेड एरिया थे। तो बहुत ही सक्सेसफुल जो है ना वो इम्प्लीमेंटेशन है इसकी। तो हमें जरूरत इस चीज की है, वरना यही बारिश का पानी जो बह के चला जाता है और समुंदर में चला जाता है तो एनुअली तकरीबन को 35 मिलियन एकड़ पानी हमारा जाया हो जाता है। तो हमें जरूरत है इस चीज की कि हम रेन वाटर हार्वेस्टिंग को प्रमोट करें थ्रू आउट द कंट्री। ठीक सर, ये जो रेन वाटर हार्वेस्टिंग के जिस पायलट प्रोजेक्ट का जिक्र आप करें, मैं चाह रहा हूँ कि नाज़रीन को थोड़ा सा एलैबोरेट करें कि एक इंडिविजुअल, एक शहरी के इस जानिब बढ़ सकता है, क्योंकि कुछ एग्जांपल्स तो हैं हमारे सामने। इस्लामाबाद की भी खातून है, छत उन्होंने इस तरह से डिज़ाइन की हुई कि पानी जो बारिश का आता है वो स्टोर हो जाता है फिर वो इस्तेमाल करते हैं, लेकिन कितना कॉस्टली होता है, कोई खुद से कैसे कर सकता है, करना चाहे तो किससे रब्ता करे, क्या करे? जी बहुत इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपने किया है। बहुत ही सिंपल सोल्यूशन है। सबसे इम्पोर्टेंट चीज ये कि ये कोई रॉकेट नहीं है। आप देखें कि हम तो घर तो बनाते ही बनाते हैं,
گھر کے اوپر ہمیں پرنالے جس کو کہتے ہیں ڈاؤن اسپاٹ ہم لگاتے ہی لگاتے ہیں. ہر گھر کے ساتھ ہم سٹوریج ٹینک تو ہم بناتے ہی بناتے ہیں. بالکل. دی اونلی تھنگ از کہ پرسپشن ہے. میں نے جتنا بھی میرا جو ریسرچ ہے ہم نے دیکھا بھی کہ لوگوں کا پرسپشن ہے کہ شاید بارش کا پانی پینے کے قابل نہیں ہوتا. جی اگر میں کہتا ہوں کہ ٹھیک ہے پینے کے قابل فوری طور پہ نہیں ہوتا تو پینے کے لیے ہمیں چاہیے کتنا؟ ہمیں تو پینے کے لیے پوری دن میں 10% جو ہماری ٹوٹل یوسیج ہوتی ہے اس میں 10% بھی پینے اور کھانے پینے کے لیے نہیں چاہیے ہوتا ہے. ہمیں چاہیے ہوتا ہے وہ واشنگ باتھنگ کار واشنگ کچن گارڈننگ اس کے لیے چاہیے ہوتا ہے. تو اس کے لیے ہم جو آپ دیکھیں اب اگر اسلام آباد بیٹھے ہیں یا کراچی بیٹھے ہیں تو آپ جو ہے نا وہ میونسپل کارپوریشن یا کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی جو پانی ٹریٹ کر کے جو کاسٹلی پانی ہوتا ہے وہی ہم ساری چیزوں کے لیے استعمال کر رہے ہیں. تو رین واٹر ہارویسٹنگ جو را واٹر ہے بٹ اٹ از کلین. تو باقی یوسیج کے لیے ہمیں کلین چاہیے جبکہ پینے کے لیے ہمیں سیف واٹر چاہیے. تو سیف واٹر تو وہ اس کی ضرورت ہمیں ڈیلی ڈیمانڈ جو ہے وہ ہارڈلی 10% ہے. جو کاسٹ کی آپ نے بات کی تو کاسٹ آلریڈی ایک طرح کا آپ نے سسٹم انسٹال کیا ہوتا ہے. آپ نے صرف سٹوریج بڑھانی ہے. تو سٹوریج انڈیویجول کے اوپر ڈیپینڈ کرنا کہ کتنی آپ سٹوریج بڑھا دیتے ہیں اس کی. بالکل ٹھیک ہے سر. یہ جو سٹوریج کی ہم بات کریں انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ہم کوشش کریں گے آپ کو اسٹوڈیو بلائیں کچھ ماڈلز ناظرین کو دکھائیں ویڈیوز کی فارم میں سمجھانے کی کوشش کریں کیسے آپ اس بارش کے پانی کو محفوظ بنا سکتے ہیں سٹوریج ایکسپینڈ کر سکتے ہیں تاکہ وہ پانی ہم استعمال کر سکیں. تھینک یو ویری مچ سر. ساتھ موجود تھے آپ. مظہر صاحب کیا آپ کا کارٹون تیار ہے؟ جی بالکل کارٹون تیار ہے اور ہمارے کچھ دوست تیار نہیں ہیں تو ہاں یہ ہو جاتا ہے لائیو پر بہت سارے مسائل پیدا ہوتے رہتے ہیں. بہرحال ایسا ہے کہ ابھی عمران خان صاحب نے جو بہت بڑے اقدامات کیے ہیں ایک تو ڈیم بنانے کا سلسلہ دوسرا انہوں نے پنڈی میں 5 پانڈز بنائی گئی ہیں. جو بارش کا پانی ہم ضائع کرتے ہیں اور اس کے بعد جو صورتحال ہوتی ہے ہمارے ہاں اور پینے کا پانی یہ ہمارا شروع سے یعنی جب سے پاکستان بنا ہے پینے کے پانی کا مسئلہ اتنا خطرناک رہا ہے اور خاص کر جو عام لوگ ٹیپ واٹر پیتے ہیں جو اب ظاہر نہیں افورڈ کر سکتے وہ منرل واٹر جس طرح کی تو زہریلے اس میں پتہ نہیں کہاں سے کیا اس میں مل کے آتا ہے پانی. ہمیں اس زمین کو بھی بچانا ہے اور اس وقت میں آپ کو بتاؤں میری گفتگو ہو رہی تھی کوئٹہ سے ایک بڑے ایکسپرٹ ہیں پانی کی جو ورلڈ لیول کے سائنٹسٹ ہیں. انہوں نے بتایا کہ ہماری زمین کا جو ٹب ہے وہ تقریباً خالی ہو چکا ہے اور آنے والے دنوں میں سالوں میں شاید جنگیں جو ہوں گی پانی پر ہوں گی باقی چیزوں پر نہیں ہوگی. بہت خطرناک صورتحال ہے. ہم نے بارش کے پانی کو بچانا ہے. بالکل ہم نے اپنا کردار ادا کریں. تھینک یو سر. تھینک یو ویری مچ. ساتھ موجود تھے آپ. اب بڑھتے ہیں جناب آگے اور اب پاکستان کے ایک ایسے بچے کا ذکر کریں گے جس نے پاکستان کا نام ایک بار پھر سے روشن کیا ہے ایک بار پھر سے چیمپئن بنا ہے. میں بات کر رہا ہوں سید عماد علی کی اور آپ نے اسکریبل کا چیمپئن جو ٹائٹل ہے نا وہ کہنا چاہیے کہ اس کا دفاع کر لیا بلکہ ٹائٹل دوبارہ سے اپنے نام کر لیا ہے. سید عماد علی ورلڈ یوتھ اسکریبل کپ جیت لیا ہے. بالکل ایسے ہی ہے اور مبارکباد بھی ہم دیتے ہیں عماد علی کو لیکن صرف مبارکباد نہیں دینی بلکہ ہم نے تو انہیں اپنے ساتھ جوڑ بھی لیا ہے صبح پاکستان کی ٹیم کا حصہ بنایا ہے کہ آج ہم ان سے جان سکیں کہ کس طرح سے یہ اچیومنٹ انہوں نے اپنے نام کی. لیکن کہتے ہیں کہ ہر کامیابی کے پیچھے کسی نہ کسی کا ہاتھ ہوتا ہے تو ان کی کامیابی کے پیچھے بھی ایک ایسی ہی معزز شخصیت ہے جنہوں نے بہت محنت کی ہے ان کو اس مقام تک پہنچانے کے لیے. تو طارق پرویز صاحب ہیں جو کہ ڈائریکٹر یوتھ پروگرام سے پاکستان اسکریبل ایسوسی ایشن کے کراچی سے وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. انہیں بھی پروگرام میں ویلکم کہیں گے. تو عماد بہت شکریہ پروگرام میں اپنا وقت دینے کے لیے. ساتھ ہی ساتھ طارق پرویز صاحب بہت شکریہ اینڈ ویری گڈ مارننگ صبح پاکستان. تو سب سے پہلے عماد سے سٹارٹ کرتے ہیں چھوٹو سے. عماد کیسے ہیں آپ؟ زبردست. اور عماد کے بیک گراؤنڈ میں جو ٹرافیز رکھی ہیں یہ بتا رہی ہیں کہ کامیابی کے جھنڈے گاڑتا رہا ہے یہ لڑکا اور آگے بھی انشاءاللہ ایسے ہی چلے گا. عماد تھوڑا سا پلیز بتائیے گا ہاؤ اولڈ آر یو اور یہ آپ نے جو اس وقت چیمپئن شپ جیتی ہے ورچوئل مقابلہ تھا یہ ہاؤ ڈفرنٹ واز دیٹ؟ اٹ واز ناٹ فزیکل ورچوئل ایونٹ تھا یہ. اچھا عماد تک ہماری آواز نہیں جا رہی کوشش کریں گے کہ ہماری آواز ان تک جائے. تو طارق صاحب آپ کی جانب آؤں گا کتنا زبردست پلیئر ہے یہ عماد اتنے چیمپئن شپس یہ جیت چکا ہے. میرا خیال ہے آپس میں ہی بات کر لی جائے. آپ کو کھیلنی آتی ہے اسکریبل؟ کوشش بہت کی ہے میں نے شعیب کئی دفعہ لیکن
एक भी दफा कोई भी पेयर नहीं बनता, मतलब नीचे वाली एक लाइन बनती है तो वो ऊपर और नीचे वाली दोनों खराब हो जाती है, या एक तरफ का कलर मैच होता है तो पीछे वाले 3 कलर्स खराब हो जाते हैं। चलें ठीक है जी, हो जाता है, किसी किसी को नहीं इतना खेलने का वो गुर आता है। आप तो ऐसे कह रहे हैं जैसे आपने बड़े मुकाबले जीते। मुकाबला नहीं जीता बट हाँ अच्छी खेल लेता हूँ स्क्रैबल। किसी वक्त हम यहाँ पे स्क्रैबल लेकर आएंगे। तारिक साहब, अगर आपको आवाज़ आ रही है प्लीज़ बताइएगा, इमाद से मुताल्लिक कितना टैलेंटेड है ये लड़का, कितना इसमें हमें जज्बा या पोटेंशियल नजर आता है, क्योंकि ज़ाहिर है स्क्रैबल इट्स नॉट दैट इजी। जी इमाद ये ना इज़ अ वंडर किड, और इससे ज़्यादा टैलेंटेड प्लेयर्स बहुत कम ही होंगे दुनिया में, क्योंकि इमाद पाकिस्तान की टीम में शामिल हुए थे सबसे पहले 10 साल की उम्र में, और ये हमारे साथ फ्रांस गए थे वहाँ पे वर्ल्ड यूथ स्क्रैबल चैम्पियनशिप में, और वहाँ उन्होंने 10 साल की उम्र में पहली अपनी अटैम्प्ट में अंडर 12 का टाइटल जीता था। उसके बाद हर साल मुख्तलिफ इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स में जाते हैं, और जहाँ भी गए आज तक हमेशा कोई ना कोई टाइटल जीत के आए हैं। हिस्ट्री के सेकंड प्लेयर बने हैं जिन्होंने यूथ टाइटल 2 दफ़ा जीता है। उसके अलावा वर्ल्ड जूनियर स्क्रैबल चैम्पियनशिप जो कि अंडर 21 एज के प्लेयर्स के लिए होती है वो भी जीत चुके हैं, और ये एडल्ट्स के टूर्नामेंट में भी खेल चुके हैं, और उसमें क्वार्टर फाइनल में पहुंचने वाले दुनिया की तारीख के यंगेस्ट प्लेयर थे एट ओनली 13। माशाल्लाह। तो आई थिंक इतना काफ़ी है बताना कि कितना टैलेंटेड है। एग्जैक्टली। लेकिन तारिक साहब, मैंने जैसे पहले भी कहा कि इमाद की कामयाबी के पीछे नो डाउट आपका हाथ है। कितनी मेहनत लगी, इमाद को कब से जानते हैं आप, और वो प्रैक्टिस के दौरान प्रैक्टिस सेशंस में आपको भी तो कुछ मुश्किलात दरपेश आती होंगी, इमाद ऐसे नहीं ऐसे कर लो? जी इमाद को हम जानते हैं तकरीबन जब ये 8 या 9 साल के थे। ये इंटर स्कूल टूर्नामेंट्स में आते थे। हम लोग इंटर स्कूल टूर्नामेंट कराते हैं जिसमें हज़ारों की तादाद में प्लेयर्स हिस्सा लेते हैं। सो वी हैव अ टीम ऑफ ऑलमोस्ट 200 यंग प्लेयर्स जिनके साथ हम मुस्तकिल लग के काम करते हैं। इमाद इज़ वन ऑफ देम, और लकीली इमाद का ताल्लुक जिस स्कूल से है उनमें अपना स्क्रैबल का बहुत बड़ा क्लब है, BVS पारसी स्कूल। अच्छा। तो काफ़ी हद तक इनकी स्कूल में ट्रेनिंग हो जाती है, लेकिन इमाद इज़ डिफरेंट फ्रॉम एन एवरेज स्टूडेंट, क्योंकि इसको समझाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। बोलता कम है लेकिन इसकी जो इंटेलेक्ट लेवल है वो किसी बड़े एडल्ट से भी बहुत बढ़ के है, इवन यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर से भी बढ़ के है, क्योंकि इमाद ने जिस किस्म के कारनामे किए हैं, जिस लेवल पे भी इसने आज तक कम्पीट किया, हमेशा जीता है। और इस वक्त पाकिस्तान में इमाद जो है हमारे नेशनल चैम्पियन हैं, और ये नेशनल चैम्पियन बच्चों के नहीं ऑल एज ग्रुप के हैं, जिसमें मैं भी खेलता हूँ, मेरी एज के दूसरे लोग भी खेलते हैं। तो यू कैन इमेजिन। ठीक है ठीक है सर, इमाद से भी हमारा राबता बहाल है। इमाद, आपको आवाज़ आ रही है? इमाद, आप हमें सुन पा रहे हैं? आवाज आ रही है। ग्रेट। अच्छा, पहले ही तारिक साहब कह चुके कि इमाद बहुत कम बोलते हैं। हाँ। तो इमाद, आज आपने कम नहीं, आज आपने थोड़ा सा ज़्यादा बोलना है। मुझे थोड़ा सा बताएं इमाद, अभी जो इवेंट हुआ दैट वाज वर्चुअल इवेंट, कितना मुख्तलिफ था ये, और आपने पिछाड़ा भी इंडियन एक हरीफ को? जी इवेंट तो काफ़ी डिफरेंट था, क्योंकि जैसे आप रियल लाइफ पे खेलते हैं तो आपका ओपोनेंट सामने होता है, आपके फेशियल एक्सप्रेशन देखते हैं, तो इससे काफ़ी कुछ आप पता कर सकते हैं। तो मेन डिफरेंस तो यही थी कि आपको एक्सपीरियंस नहीं मिला वाला कि आप ओपोनेंट को देखें, उनसे बातचीत करें। तो डिफरेंस आई थिंक यही था, बाकी गेम प्ले सिमिलर ही थी। अच्छा, अब मुझे बताएं कि किसी लम्हे ऐसा महसूस हुआ कि हार सकता हूं मैं, इतना टफ मुकाबला हो चुका है? जी जी, क्योंकि हाँ तो ये फीलिंग थी, क्योंकि दुनिया के बेस्ट प्लेयर्स खेल रहे हैं, तो आप कभी श्योर नहीं हो सकते कि आप हर मैच जीतें या हारें। तो उम्मीद थी कि जीतें, क्योंकि मेहनत करी थी और अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब हुए इसमें। माशाल्लाह। बात जो आपने मेहनत की इमाद, थोड़ा सा शेयर कीजिएगा, क्योंकि ये तमाम जो मामला ना इस गेम का वो है वोकैबुलरी पे। हाँ। तो वोकैबुलरी किस तरह से इम्प्रूव करते चले आए आप? शुरू से मुझे रीडिंग का शौक था, बचपन से रीडिंग का शौक था। तो वो था, उसने शुरू में काफ़ी मदद की इस चीज़ ने, और इसके अलावा पाकिस्तान स्क्रैबल एसोसिएशन ने मुझे गाइड किया, बताया स्टडीज़ किस तरह करते हैं, कोचेस दिए वसीम खत्री मुइज़, और इन्हें तरीके सिखाया कि आप वर्ड्स कैसे सीखें ऑनलाइन सॉफ्टवेयर के जरिए, स्टडीज़ बताई। और अच्छा, ये जो ऑनलाइन सॉफ्टवेयर का जिक्र किया, इमाद जरा शेयर भी कीजिएगा, व्हाट इज दैट एग्जैक्टली? जो बच्चे हैं हाँ वो भी उससे जरा फायदा ले सकें।
جی جی آن لائن سافٹ ویئر بیسکلی جو یوز ہوتا ہے اس کا نام جزیوا نام ہے. تو اس میں ہوتا ہے کہ آپ کو ڈیلی بیسس پہ سوال ملتے ہیں, نمبر آف سوال, تو وہ ڈیلی بیسس پہ آپ کرتے ہیں تو وہ آپ کو ہر دن ریوائز ہوتے رہتے ہیں, تو اس طرح یاد. اچھا عماد, تھوڑا سا مجھے اب اپنے حوالے سے بتائے گا, کس کلاس میں پڑھتے ہیں آپ؟ اسکول کا تو سر نے بتایا, کتنے بہن بھائی ہیں آپ, روٹین آپ کی کیا ہوتی ہے, اور کس ایج میں پہلی بار آپ نے اسکریبل کا مقابلہ جیتا تھا؟ اچھا جیتا تھا, اوکے فائن. جیتا تھا. کرنٹلی آئی ایم 15 ایئرس اولڈ, اور میرے کتنے بھائی ہیں؟ ایک بھائی ہے, اور پہلی دفعہ ٹورنامنٹ 2015 میں کھیلا تھا, انٹر اسکول چیمپئن شپ تھی, اور اس میں 3rd پوزیشن لایا تھا. تو عماد, بچوں کی پارٹیسپیشن اسی طرح سے آپ کو نظر آتی ہے کہ مطلب یا پھر اس کے لیے بہت کم بچے ایسے ہوتے ہیں جو کہ اپنا کیا کہتے ہیں شوق پیدا کرتے ہیں یا وہ انٹرسٹ شو کرتے ہیں؟ پارٹیسپیشن تو الحمدللہ اب کافی زیادہ ہو گئی ہے, کیونکہ پاکستان شٹل ایسوسیشن نے پروموشن بہت زیادہ کی ہے. تو ریسنٹلی آئی تھنک 2020 میں انٹر اسکول چیمپئن شپ ہوئی تھی, اس میں اراؤنڈ 2000 پلیئرس تھے. تو کہہ سکتے ہیں کہ انکریز انٹرسٹ کافی زیادہ ہو گیا ہے, کیونکہ ریسنٹلی کوئٹہ گلیڈیٹرز نے بھی کولیبریٹ کیا ہے پی ایس اے کے ساتھ, تو امید یہ ہے کہ انشاءاللہ آگے اور زیادہ بڑھے گی. اچھا عماد, اب ذرا میں بات کرنا چاہوں گا رول آف مدر کی, کیونکہ اکثر ایسا ہوتا ہے نا امتحان سے پہلے امی وہ رات کو بادام بھگو کے رکھ دیتی ہیں, صبح کھلاتی ہیں, تو آپ کے ساتھ کیا معاملہ ہوتا ہے؟ جو والدہ ہیں اتنا خیال رکھتے ہیں, کیا کچھ کھلاتی پلاتی ہیں آپ کو کہ یاد رہے اور یہ اچھا مقابلہ جیت کر آئے؟ کھلاتی ولاتی میں تو ویسے ہی کم کھاتا ہوں, تو اس میں کھانے کا کوئی رول ہو نہیں سکتا. تو امی یہی رہتی ہے کہ سپورٹ کرتی ہیں, جو بھی پرفارمنس ہوئی چاہے بری ہو اچھی ہو, وہ سپورٹ کرتی ہیں, بولتی ہیں کہ جو بھی ہو اللہ کی مرضی ہے, باقی اپنی محنت تو پوری کرنی ہے. تو طارق صاحب, اب آپ کا بھی ذکر ہو جائے, کیونکہ جہاں پر کھانے پلانے کی بات ہو رہی تھی وہاں پر سیکھنے سکھانے کی بھی بات کر لیتے ہیں. عماد ہو یا پھر کوئی اور بچہ ہو, کوچنگ کرتے وقت کتنا ٹائم لگتا ہے؟ مطلب یعنی کہ آپ کو کس طرح سے دیکھنا پڑتا ہے کہ اچھا ابھی اس پر بھی محنت کی ضرورت ہے, ابھی اس پر بھی محنت کی, مطلب کون کون سے ایسے پہلو ہوتے ہیں, نہ صرف عماد بلکہ باقی بچے بھی؟ جی دیکھیں, پاکستان اسکریبل ایسوسیشن کے پاس اپنا ایک بہت بڑا ہم نے سسٹم ڈیولپ کر لیا ہے یوتھ کو ٹرین کرنے کا. ہم نے 2010 میں یوتھ پروگرام سٹارٹ کیا تھا, اس میں ہر وقت ہم تقریباً 200 کے قریب پلیئرز اس میں اپنے اس پروگرام میں شامل رکھتے ہیں, جن کو ہم ریگولر بیسس پہ ٹریننگ دے رہے ہوتے ہیں. اور اس میں جو ہے سائنٹیفک طریقے سے دی جاتی ہے. سمپلی یہ نہیں ہوتا کہ آپ ڈکشنری اٹھا کے اس کو رٹنا شروع کر دیں, بلکہ سافٹ ویئرز ایسے ہیں جو آپ کو ہیلپ کرتے ہیں. بڑی ٹارگیٹڈ قسم کی اس میں اسٹڈی ہوتی ہے, جس میں آپ کا ٹائم کم زیادہ لگتا ہے, رزلٹ بہتر آتے ہیں. اور جو گیم کی اسٹریٹجی ہے اس کے لیے ہم نے کوچز دیے ہوئے ہیں, اور کوچز میں بھی پی ایس اے شاید واحد ہماری ایک ایسی ایسوسیشن ہوگی کہ جس کے جو پلیئرز ہیں نیشنل چیمپئنس, وہ اپنا ٹائم دیتے ہیں والنٹیرلی فار نو کاسٹ. وسیم کھتری, معیز بیگ, یہ خود چیمپئنز ہیں, اور یہ جتنا انہوں نے سیکھا ہے وہ اپنی تمام فن جو ہے بچوں میں ٹرانسفر کرتے ہیں. اور سب نے اتنے زبردست پلیئرز تیار کیے ہوئے ہیں. خاص طور پہ وسیم کھتری کا میں ذکر کروں گا, 8 دفعہ کے نیشنل چیمپئن ہیں, اور جتنا وسیم نے اس گیم کو واپس لوٹایا ہے شاید ہی کسی اور نیشنل چیمپئن نے کسی اور سپورٹس کے اس طرح دیا ہو. وسیم کئی گھنٹے روزانہ بیٹھ کے بچوں کو سکھاتے ہیں. پہلے فزیکل ہوتا تھا, اب کووڈ کی وجہ سے آن لائن ہوتا ہے, لیکن ہی کیپس ٹریننگ پیپل اینڈ ہی کیپس ٹریننگ آور پلیئرز. اور نہ صرف یہاں بلکہ انفیکٹ ہی از دی مینٹور اینڈ کوچ آف سم ادر کنٹریز ایز ویل. تو پاکستان اس میں اسکریبل کے کھیل میں اب اتنا نمایاں ہو گیا ہے کہ شاید ہی دنیا میں کوئی ملک ہو, جس کا ایک ثبوت یہ ہے کہ پچھلی 2 دفعہ جو اس کی آن لائن چیمپئن شپ ہوئی ہے اس کی میزبانی پاکستان کو ملی ہے. ٹرو. اور یہ کتنا زبردست ہے کہ پاکستان نے دوسری بار یہ ورچوئل چیمپئن شپ کی میزبانی کی ہے. دیٹ شوز کہ پاکستان کتنا سیریس ہے اس گیم کو لے کر. اور اس سے یہ بھی کہ پاکستان ٹیکنالوجی کی دنیا میں بھی مطلب اب آگے بڑھ رہا ہے. مطلب ہم صرف فزیکل چیزوں سے ہٹ کر ہم ورچوئلی بھی پرفارم کر رہے ہیں, اور اسی طرح سے ہمارے بچے جو ہیں وہ ورچوئل ریالٹی کو ایکسیپٹ بھی کر رہے ہیں. ایگزیکٹلی. یہ جو ٹیکنالوجی ہے آن لائن اس ٹورنامنٹ کی, یہ بیسیکلی پاکستان نے ہی ڈیولپ کی تھی.
क्योंकि जब फिजिकल गेम होता है उसमें तो मॉनिटर किया जा रहा होता है कि कोई गड़बड़ वाला ना हो या कोई प्लेयर अनड्यू एडवांटेज ना ले रहा हो। अगर आप अपने घर में बैठे खेल रहे हैं तो उसको मॉनिटर करना मुश्किल है। उससे पहले जब ये गेम होता था कैजुअली लोग खेलते थे ऑनलाइन, लेकिन पाकिस्तान स्क्रैबल एसोसिएशन ने, हमारे ख़ास तौर पे टेक्निकल डायरेक्टर वली जो कि इमाद से थोड़ी बड़े हैं, उन्होंने टेक्नोलॉजी डेवलप की थी कि कम्प्लीटली मॉनिटर्ड गेम, एवरी सिंगल मूव विल बी मॉनिटर्ड एंड नोबडी कैन प्ले एनी ट्रिक्स। तो उसकी वजह से मतलब वी हैव टू मेक श्योर कि जो वर्ल्ड चैम्पियनशिप है इज़ क्रेडिबल, जिस पे के बारे में कोई ये ना कह सके कि किसी प्लेयर ने कोई अनड्यू एडवांटेज लिया है। तो वो उन्होंने डेवलप की थी और पाकिस्तान को कहा गया था कि आप एक दफ़ा करके दिखाएं। सो 2020 में हमने वो वर्ल्ड चैम्पियनशिप की, जिसको दुनिया ने माना कि इट्स अ वेरी क्रेडिबल टूर्नामेंट। फिर 2021 में भी हमें दोबारा मिला, और अब जो उसकी मेन वर्ल्ड चैम्पियनशिप है एडल्ट्स की, वो भी इन्हीं खतूत पे होगी जो पाकिस्तान ने डेवलप की है। मेज़बानी पाकिस्तान ही करेगा? पाकिस्तान ही करेगा। देखिए उन्होंने हमसे कहा हुआ है, लेकिन अभी हमने हामी नहीं भरी है, बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है। तो अभी यूथ वाली तो हमने कर ली, एडल्ट्स की हमने अभी तक एग्री नहीं किया, लेकिन दे आर एक्चुअली वेटिंग फॉर अस टू मेजबानी भी करे। मुख्तसर टाइम में ब्रेक की तरफ भी बढ़ना है, लेकिन जाते जाते अमाद से कॉमेंट लेना चाहेंगे। अमाद, अपनी उम्र के बच्चों के लिए कुछ छोटा सा प्यारा सा मैसेज। मैसेज तो यही देना चाहूँगा कि जो भी आप स्पोर्ट करें, जो भी आपको शौक है, वो अपने शौक से ही करें, कोई फोर्स पे नहीं चले। और अगर आपको आगे बढ़ना है तो मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि टैलेंट तो होता ही है, सब में होता है कुछ ना कुछ चीज़ में, लेकिन मेहनत से आगे बढ़ना। हुनर होता है, उसे पॉलिश करने की ज़रूरत है। बहुत शुक्रिया आपका बाद हमें टाइम देने के लिए। और तारिक साहब जैसे अगर कोच हों तो वो हुनर में मजीद निखार पैदा हो जाता है। तारिक साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी हमें वक्त देने के लिए। ब्रेक लेते हैं? बिल्कुल ले लेते हैं, ब्रेक लेते हैं जनाब, वापस आएंगे। बहुत ही खूबसूरत मेहमान शख्सियत ज्वाइन कर चुके हैं, बताऊंगा नहीं कि कौन है, ब्रेक के बाद मिलवाएंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। अब हम आपकी मुलाकात कराते हैं। हम छुपा रहे थे पर्चियां, हमारे प्रोड्यूसर साहब ने हमें मौका ही नहीं दिया, उन्होंने फौरन कह दिया चलो चलो शाबाश ब्रेक खत्म हो गया, मुक गई जो ब्रेक, आ जाओ काम तो लगो। तो जनाब वापस आ चुके हैं ब्रेक से हम लोग। हमारे इस सेट से एक बार फिर बड़ी खूबसूरत मेहमान शख्सियत जिनका मैंने तस्करा किया था ब्रेक पर जाने से पहले, शी इज़ राइट हियर। मुसर्रत जमशेद चीमा साहिबा ने हमें ज्वाइन किया। आप चेयरपर्सन है स्टैंडिंग कमेटी ऑन होम डिपार्टमेंट पंजाब। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। वालेकुम अस्सलाम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। थैंक यू। और आप लोग पता है 22 करोड़ आवाम की कितनी खूबसूरत सुबह कर रहे हैं। Thank और you so पता है नेशनल चैनल के साथ तो हम लोगों की अटैचमेंट और बड़ा दिल दुखी होता था कि जब प्राइवेट चैनल्स एक क्वालिटी के शोज और इस तरह से, और अब माशाल्लाह आपका सेट और आप दोनों ने चार चांद लगाए हुए हैं। आपके आने से आई एम विशिंग ऑल द वेरी वेरी बेस्ट एंड बाय द वे बेस्ट विशेस तो एक फॉर्मेलिटी है, ऑलरेडी माशाल्लाह हिट जा रहा है शो। थैंक यू सो मच। और इसके लिए हम थैंक यू करते हैं मिनिस्टर साहब को, फवाद चौधरी साहब को, जिन्होंने हमें मौका दिया कि यार आओ बैठो और सजा दो। फवाद रियली कंसर्न, बल्कि हम शुरू में जब वो बने मिनिस्टर तो हम उनका खासा मजाक भी उड़ाते थे कि ये देखे, तो फिर वो हमें दिखाते थे कि ये BBC से CNN से बेहतर बैकग्राउंड्स और ये वो, और वो आज मैं देख के बहुत इम्प्रेस हुई हूँ फवाद भाई और उनकी पूरी टीम को। मुबारकबाद एंड आई एम विशिंग एंड मैं तो ये देख रही हूँ, फोर्स ही कर रही हूँ कि इंशाल्लाह हमारा चैनल जो इसकी तारीख थी
देखो इसके साथ हम तमाम पाकिस्तानियों की एक ओनरशिप Association है, अटैचमेंट बिल्कुल है, ऐसे ही है। तो देखें इसकी एक हिस्टोरिकल एक हमारा Value ये है। चैनल, तो इंशाल्लाह ये अब तो मैं देख रही हूँ कि आप लोग तो अच्छा बहुत सर साहब ऐसे ही है, मतलब जितनी भी मिनिस्टर सेलिब्रिटीज आ रही हैं, जो भी हुकूमती शख्सियात हैं, सबका यही होता है। अच्छा, कौन मतलब की है? इट्स बड़ा अच्छा गुड है। सरप्राइज। अच्छा, आप फवाद भाई हमें कहते थे लेकिन हमें यकीन नहीं यकीन आ रहा नहीं है। आता था दफा आपको। उन्होंने हमें अपने मोबाइल पे भी दिखाए। ये मैं चाहता हूं जरा इसको एक्सप्लोर करते हैं। एक तो सेट दिखाया आपको जी, डिफरेंट सेट्स के अब हमारे चैनल्स के ये होंगे, तो अच्छा, तो आपको लगा कि शायद ये क्रोमा होगा, फिजिकल सेट नहीं जी होगा। बिल्कुल। तो उन्होंने कहा नहीं नहीं ये आप देखिएगा, तो फिर मैंने आई बिलीव कि फवाद भाई जंगल में मंगल लगा सकते हैं, तो पीटीवी तो एक इतना बड़ा इदारा है, तो करेंगे इंशाल्लाह होगा। फिर मैंने बहुत सारे चैनल्स पे मेरे जैसे इंटरव्यूज वगैरह थे, तो मैंने कहना शुरू कर दिया कि जी बहुत ज्यादा रिफॉर्म्स हो रही हैं, आप पीटीवी एक नई शक्ल में देखेंगे, और आप देख रहे हैं और लोग। अब देख रहे हैं। अब इस पे मैंने- हमारी टीम ने भी बड़ी मेहनत की, हमारे प्रोड्यूसर वकास, वो ये मतलब यकीन करें जिस मैं पूरी रात टीम अगला को दिन मैं आना था ना इम्प्रेसिव हमने। वर्क और कंटेंट अच्छा है, और आप दोनों भी बहुत अच्छा कर रहे हो। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। लेकिन इस कंटेंट के साथ साथ ना आई एम अभी सॉरी, आई producer- वांट टू टेल कि पीटीवी का मतलब ये हो गया था इंक्लूडिंग ऑल, हम सबको अच्छा आउटडेटेड कोई और अब इससे आगे कोई नहीं है। अब नहीं ना इस सेट से आगे कोई है, ना हमारे कंटेंट से आगे कोई है, और हमसे आगे तो वैसे क्वालिटी कोई नहीं है। प्रोडक्शन हो रही है अल्हम्दुलिल्लाह, और हमारे गेस्ट We से are आगे भी glad। कोई नहीं है। नहीं, कोशिश यही होती है कि खूबसूरत से खूबसूरत, क्योंकि हम लोगों को भी, मैं और शेब भी जब प्रोग्राम का आगाज़ किया ना, हमने यही सोचा कि इस्लामाबाद में हमारे मिनिस्टर्स जब किसी और शो में जाके बैठते हैं, वो स्टेट की टीवी पे क्यों ना आकर बैठे हैं, जो कि उनका अपना घर है, अपना टीवी चैनल है। तो मेरे लिए और हमारी टीम के लिए यही पूरी कोशिश होती है कि जितने भी मिनिस्टर्स हैं या जितने भी हुकूमती शख्सियात हैं, वो इसका पार्ट बने। इनफैक्ट हमारा तो ये भी कहना है कि ऑपोजिशन को भी हम वेलकम करते हैं। बिल्कुल जी, सब देखो याद रखें कि ये पाकिस्तानियों का चैनल है, बिल्कुल, गवर्नमेंट का नहीं, रियासत का प्लीज है। रियासत का स्टेट चैनल है, तो स्टेट चैनल के ऊपर सबकी नुमाइंदगी होनी बिल्कुल। चाहिए, मैसेज नेशनल जाना चाहिए, स्टेट ओरिएंटेड हमारा जो नैरेटिव है वो जाना चाहिए, और कंस्ट्रक्टिव चीज़ें जानी चाहिए। और बिल्कुल जी, आप बल्कि पैनल बनाएं ऑपोजिशन को भी, और हम बाकी शोज में तो गर्मा गर्मी चल ही रही होती है, मॉर्निंग शो में जरा ऑन अ लाइटर नोट दोस्तियां वोस्तियां कराएं। ये क्या प्यारी बात है, की बड़ी है, अच्छी दोस्तियां suggestion है कराएं, भाई। क्योंकि दोस्ती होना बड़ा जरूरी है। आज बहुत हमने जरूरी प्रोग्राम है। के आगाज में एक टॉपिक भी डिस्कस किया, मीडिया के हवाले से एक टॉपिक था हमारा, जो एक बिल प्रपोज किया गया है मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी से मुताल्लिक। तो उसमें भी ज़रा अपोजिशन अगर कहती है कि ये ठीक नहीं है, तो हम चाहते हैं कि बैठते हैं, बात करते हैं, डिस्कशन करते हैं, डेलिब्रेशंस होनी चाहिए, इसी प्लेटफॉर्म से होनी चाहिए, क्योंकि ज़ाहिर है एट द एंड ऑफ द डे हम सब पाकिस्तान के लिए काम कर रहे हैं, पाकिस्तान में रहने वालों के लिए काम कर रहे हैं। अब थोड़ा सा मेरा ख्याल है लाइटर साइड पर आ जाते हैं। नाश्ता आज आपने क्या किया? आज तो चूंकि मैं आपके शहर की मेहमान हूँ, तो नॉर्मली मैं डबल रोटी नहीं खाती, लेकिन आज मैंने फ्राई अंडा और ब्रेड खाया है। ओके। मेरे मियाँ ने बॉइल्ड एग और दूध पिया। मैं समझा आप कहने लगे मैंने बनाया। मुझे नहीं, उन्होंने ऑर्डर किया था मेरे लिए पूछ के कि क्या खाना है। आज मैं उनकी गेस्ट हूँ ना, आई मीन जब इस्लामाबाद में मैं होती तो मैं उनकी मेहमान होती। वैसे कभी बनाते भी हैं आपके लिए? नहीं, बनाते तो हम दोनों ही नहीं है। नहीं, कभी ऐसे नहीं कभी भी नहीं, बेसिकली ना मैं किचन में, सच्ची बात है, मैं किचन को मोबाइल में देखती हूँ, कैमरास वगैरह सब। शुरू के दिनों में भी कभी नहीं, एक्चुअली मुझे कभी कुकिंग का ना शौक था, और दोनों साइड से, आई मीन अम्मी की साइड पे भी मुझे जरूरत नहीं पड़ी कि सीखूं, या जरूरत नहीं थी, और चीमा साहब की साइड पे। और चीमा साहब का एक अच्छा जो फायदा है वो ये है बाकी सारी चीजों के साथ, कि ही बिलीव्स कि जो इंडिविजुअल जो अच्छा काम वो कर सकता है वो करे। वाइफ का मतलब ये हरगिज नहीं है कि शी शुड बी अ गुड कुक, शी शुड बी अ गुड मैनेजर, शी शुड बी अ गुड डॉक्टर, जो भी। तो वो जो जिस फील्ड में ज्यादा एक्सेल कर सकती हैं वो काम करें, तो इसीलिए उन्होंने शायद मेरी बेहतर यूटिलिटी की। ऐसा ही है। और तो लेकिन कुछ भी ऐसा कि कभी सोचो कि कुछ बना लूं, या जरूरत महसूस होगी ना, ये जैसे आपने ऑर्डर किया और ऑर्डर में आया हो। जब भी आपको पता है कि ईद शोज पे यही सवाल पूछे जाते हैं, तो चीमा साहब के बड़े फनी उसमें कमेंट्स होते हैं कि नहीं, कभी नहीं, चाय भी नहीं, अंडा भी नहीं। एक्चुअली नहीं, मैं कुकिंग, उसकी एक ये भी वजह है कि शायद जरूर, अब ये देखे ना कि नेसेसिटी इज द मदर ऑफ इन्वेंशन। जब मेरे हैं भी दो, एक छुट्टी पे जाता, दूसरा होता है, तो वो बैकअप स्टाफ जब आ जाता है तो वो बड़े लोग, बड़ी बातें। हम सुबह लंच बॉक्स में मैं पूछी, शेफ कुछ लाए हो, कुछ खाना है, तो हर्गिज कहते हैं जरा मेरी बेगम ने ना वो सैंडविच बना के दिया है, अंडा ऑमलेट वाला। लेकिन ये है कि मैं मैनेजर अच्छी हूँ, मसलन के चीमा साहब का हल्का है बाप, फिर हम दोनों पॉलिटिक्स में हैं, आना जाना बहुत है,
تو کبھی یہ ہے کہ ہمارے یہاں یہ کلچر بھی ہے، میں راجپوت ہوں، چیمہ صاحب جٹ ہیں کہ 10 بھی لوگ آ گئے 20 بھی آ گئے، چیمہ صاحب کو بھوک لگی ہے تو ٹیبل لگنی ہے، تو الحمدللہ وہ سسٹم میں نے اچھا بنایا ہوا ہے۔ لیکن مسز چیمہ کی بات سے ایک چیز مجھے بہت اچھی لگ رہی ہے جو کہ ہماری گھر میں رہنے والی ورکر خواتین ورکنگ ویمن ہیں، آج بھی تاثر مطلب عموماً دیکھیں ساس ہوتی ہے، ماں ہوتی ہے، ہمیں کہیں نہ کہیں چیزیں نظر آتی ہیں، تو جو وہ بچیاں یا وہ خواتین جو نوکری کر رہی ہیں تو وہاں پر یہ تھوڑا سا پوٹینشل ملنا چاہیے، ہسبینڈ وائف کی جو کولیبوریشن ہونی چاہیے، اگر آپ اچھا ارن کر رہے ہیں تو گھر میں آپ ایک آدھا سٹاف ممبر رکھ لیں، بالکل رکھ لیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ کوکنگ کوئی خدا نہ خواستہ یہ ایسی چیز نہیں کہ نہیں کرنی چاہیے یا یہ تو ہماری وہ شان کے خلاف ہے، یہ بات نہیں ہے، آپ کو وقت ہے یا نہیں، وقت ہے۔ امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ مطلب ہم لوگ، میں اور جمشید، ہم لوگ اتنا سچ مانے، اب ہم لوگ بہت بیزی ہوتے ہیں، تو مجھے بلکہ میرا سٹاف جو مجھے رکھ دیتا ہے آگے، مینیو چونکہ میرا ریٹن ہے، ڈیسائیڈڈ ہے جی، میں نے آرگنائزر اچھی ہوں میں کہ مطلب یہی کھانا ہے اس وقت، ہاں تو ٹائمنگز بھی بچوں کا ذرا یہ ہوتا ہے کہ بچوں نے اپنی چوائس کا بتانا ہوتا ہے، وہ اگر فرض کریں میں نے ان کے لیے کچھ ریکمنڈ بھی کیا ہے تو وہ چینج کر لیتے ہیں، سٹاف نے جی آف کورس بچوں کی تو چلتی ہے، یہ تو ہوتی ماں کہہ رہی نہیں پتر ایک کھانا ہے، نہیں میں اس طرح کی ماں ہرگز نہیں ہوں، ہاں ان کو ذرا بچوں کو سینسٹائز کیا ہوا ہے کہ گڈ اور بیڈ اور جنک فوڈ کتنا کھانا ہے، کتنا کھائیں، تو پھر بھی اگر کبھی بچوں کا دل کرے تو ہلکا سا الاؤ، اسے ہم لوگ ذرا سرکاری طور پہ دیکھیں نا تو وہ وزارت داخلہ آ جاتا ہے، لیکن یہ جو ہوم ڈپارٹمنٹ اگر صرف انگلش میں دیکھنا تو میڈم ہوم ڈپارٹمنٹ کے حوالے سے نا بڑی اچھی مینیجر ہے، بالکل زبردست۔ لیکن مجھے بتائیں کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بچوں کو آپ کو ڈانٹنا پڑے، دودھ پیو کیوں نہیں پیتے ہو، اچھی چیز ہے یہ؟ ایکچولی بچوں کو میرا یہ ماننا ہے، جو ہم آج کل بگاڑ دیکھ رہے ہیں سوسائٹی میں، تو میں جب دیکھتی ہوں کہ ہماری تربیت اتنی الحمدللہ بہت اچھی ہوئی، اس کی وجہ یہ تھی کہ ہمارے ماں باپ نے ہر جائز کام میں ہمارا بہت لاڈ دیکھا، اور جو غلط چیزیں تھی اس میں اتنا خوف ہوتا تھا ہمیں کہ اگر ہم نے غلطی کی تو معافی کی گنجائش نہیں ہے، یہ فیل بچوں میں ہونی چاہیے، اور جو جیسے چھوٹی موٹی خواہشیں ہیں بچوں کی وہ ہر صورت پوری کریں، بٹ جو بچوں کی تربیت کے معاملات ہیں وہ چھوٹی چیز کو بھی بڑا جانے، اور میرے بچے ابھی وہ چھوٹا بہت ووکل ہے، تو وہ میری جب کوئی فیملی انٹرویوز وغیرہ ہوتے ہیں، ابھی لاسٹ ویک تھا ہمارا ایک دن جیو کے ساتھ، تو اس میں اس نے میری وہ قوالی کی کہ ماما بہت سختی کرتی ہیں، ماما ہی ڈانٹتی ہیں، بابا بڑے پولائٹ ہیں، تو میں کہتی ہوں کہ اگر میں یہ رول، کیونکہ جمشید از ناٹ لیونگ ود اس ناؤ، اب انہیں مجھے ہے کہ انہیں اسلام آباد میں رہنا ہوتا ہے، تو میں تھوڑا زیادہ سختی کرتی ہوں کہ بچے ہیں بھی دونوں بوائز، ہاں تو یہ ہے کہ بچوں کی تربیت میں کمپرومائز نہ کریں، میرا یہ میسیج ہے تمام ماؤں کو، ادروائز پورے کے پورے خاندان تباہ ہو جاتے ہیں۔ نور مقدم کیس میں جیسے ہوا کہ وہ پورا خاندان آج دیکھے کہ عبرت کا نشان بنا، اگر اس بچے کی شروع میں والدین یا یقین مانے کہ ہمیں بچوں کی چھوٹی چھوٹی مومنٹ سے پتہ چل جاتا ہے، ماں کو پتہ چل جاتا ہے، جی تو آپ بچوں کے اوپر، اور اب پیرنٹس میں یہ بھی فیشن آ گیا ہوا انفارچونیٹلی ایلیٹ کلاس میں جہاں پیسہ بہت ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ لاکھوں کے ٹیچرز رکھ کے اور بڑے بڑے سکولز میں بھیج کے بس ہماری رسپانسبلٹی پوری ہوگی، گیجٹس دیے ہوئے ہیں، بچوں کی موومنٹ کا نہیں پتہ۔ کووڈ کے دنوں میں یقین مانیں اتنے کیسز رپورٹ ہوتے تھے کہ جن بچوں میں ڈرگز ایڈکشن تھی، باہر مل نہیں رہا تھا، یونیورسٹیز جا نہیں رہے تھے، گھروں میں تھے، اور فیملیز کولیپس، اور فیملی سسٹم مطلب اتنا گڑبڑا ہوا تھا، مجھے تو سرکلز میں سے ایسی خبریں ملتی تھیں خوفناک۔ تو اپنی لائف کو بیک ٹو دا بیسک جائیں، جو ہماری اسلامک اینڈ کلچرل ویلیوز ہیں ان کے حساب سے بچوں کی تربیت کریں، تو آپ دیکھیں گے کہ معاشرے میں بگاڑ نظر ہی نہیں آئے گا، بیکاز ایک فیملی یونٹ بیسک یونٹ ہے نا کسی بھی معاشرے کا، ملک کا، تو اگر وہی مطلب ڈسٹرب ہے، مثلا اگر ہم اپنے بچوں کی تربیت ہی ٹھیک نہیں کر رہے تو ہم کیسے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ باہر جا کے بیہیو کریں گے، یا جو سڑکوں پہ جو کچھ ہو رہا ہے، جو باہر ہو رہا ہے۔ تو میرا ماننا ہے کہ سب سے پہلے ریاست کا بالکل کام ہے، ہماری رسپانسبلٹی ہے کہ لا کی امپلیمنٹیشن کرانا، سختی کرنا، اس سے پہلے یہ کہ اپنے بچوں میں خوف خدا، سینس آف رسپانسبلٹی، ان کو ایجوکیٹ کریں کہ if we are not watching, Allah is watching۔ تو بیسکس بچوں کی اتنی اسٹرانگ کریں کہ مطلب کہ وہ ان کی پرسنالٹی میں جھول نہ آئے، اور ہمیں یقین
जो शुरू की, जैसे अब मैं पॉलिटिक्स में भी आके मैं और जमशेद हम झूठ नहीं बोलते, मसलियतन अगर जैसे कुछ इस तरह की सिचुएशंस आ जाती हैं तो उसमें भी फिर हम झूठ नहीं बोलते, फिर हम चुप हो जाते हैं। तो ये बात आप शोज की कर रही है जिसमें डिस्कशन एग्जैक्टली मतलब जब मौक़िफ़ देना है, इफ आई नो समथिंग, तो मेरी एक मॉरल ड्यूटी भी तो है ना, मेरी कमिटमेंट है टू द गवर्नमेंट, टू द पार्टी, और इफ आई फील कि प्रिंसिपली ये बात ठीक नहीं है तो मैं फिर उस पर कमेंट नहीं करती, साधना बेहतर समझती हैं। लेकिन ये कि जिसमें मेरे बच्चे या मेरी फैमिली वो शर्मिंदा हो, वो देखें कि ये मामा किस तरह की बातें कर रही हैं, या तो प्रेशर रहना चाहिए अपने प्यारों का कि अगर हम कोई गलत चीज़ करेंगे तो कितने सारे लोग अपसेट होंगे कि ये क्या, हम ये आपसे ये एक्सपेक्ट नहीं करते थे। तो बच्चों के अंदर अपनी नाराज़गी का एलिमेंट इतना हाई रखें कि वो ये तो अगर मैंने इस तरह किया, कोई छोटी छोटी चीज़ों पे बच्चों के अगर आप चेक एंड बैलेंसेस रखेंगे ना तो यकीन माने वो बड़ी गलतियों की तरफ बच्चा नहीं जाता। अच्छा मिसेस चीमा, ये बताइए कि एक वर्किंग वुमेन होने के नाते एक लेडी को किस किस्म की मुश्किलात जो बज़ाहिर तो महसूस नहीं होती हैं, लेकिन आपने घर भी मैनेज करना है, आपने ऑफिस भी देखने, और फिर इसी सूरत हाल में अगर फैमिली में कोई शादी निकल आए, ससुराल की शादी में तो जाना बहुत ही ज्यादा जरूरी हो जाता है, क्योंकि अगर वहां ना गए तो एक गॉसिप से बन जाती है। जिस तरह कहना बहुत जरूरी होता है, मैं समझ गया कि वाकई बहुत जरूरी है। वहाँ पे तो आप देर भी अफोर्ड नहीं करते हैं। हाँ, तो कैसे खवातीन फिर मैनेज करती हैं उस सूरत में? देखिए, वर्किंग वुमेन का पूरी दुनिया में ही लाइफ बड़ी मुश्किल है। इधर तो फिर हम प्रिविलेज्ड हैं बिकॉज यहाँ पे फैमिली सिस्टम अभी भी स्ट्रॉन्ग है, सपोर्ट रहती है आपको माँ की या मदर इन लॉ की। उधर तो कमर्शियल लाइफ है ना सारी। तो वर्किंग वीमेन का मैंने ये देखा है कि वो उनकी कमिटमेंट ज़्यादा होनी चाहिए। उनकी कमिटमेंट ज़्यादा क्यों होनी चाहिए? सपोज आई एम टू बिजी एंड आई एम इन पॉलिटिक्स। पॉलिटिक्स तो एक मतलब हमारी पार्टी से पहले तो मर्दों के लिए भी कोई अच्छी नहीं थी जाती, अच्छा पॉलिटिशियन। तो उसमें फिर रिस्पॉन्सिबिलिटी भी उतनी बड़ी आती है कि लोग आपको देख के ये ना कहें कि अच्छा कि अगर माँ वर्किंग है या औरत वर्किंग लेडी है तो फिर घर भी इग्नोर, बच्चे भी इग्नोर, फैमिली भी इग्नोर। ये बहुत रॉन्ग मैसेज है। उसमें फिर सेक्रीफाइस खुद की अपनी ज़ात पे ले ले कि अपना क्वालिटी टाइम, लेयर टाइम, लग्जरी टाइम वो होता है। अब मेरा ये है कि मैं अपने बच्चों पे मेरा उनकी जो भी बेसिक्स हैं उनके ऊपर नो कम्प्रोमाइज। मेरा घर की जो मतलब इवन सफाई सुथराई मैनेजमेंट इस पे भी नो कम्प्रोमाइज कर रही होती हैं आप चीज़ों को। हाँ, मैं चीज़ों को मेरा मतलब मॉनिटरिंग सिस्टम मैंने इतने स्ट्रॉन्ग रखे हुए हैं कि वो बहुत ज़रूरी रहते हैं। क्योंकि मेरे घर में कोई आए और उसको फील आए कि वो अच्छा इस घर की खातून तो शीज़ बेचारी भी, तो ये देखें मेरे घर से ये फील कभी हरगिज़ नहीं आ सकती। जबरदस्त। फिर जो फैमिली के जो आपके रिश्ते हैं, हाँ फैमिली आपकी सफ़र बहुत करती है। तो मेरी साइड से ये है कि मेरी जो पेरेंट्स साइड है, मेरे बहन भाई दे आर वेरी कोऑपरेटिव, वो समझते हैं। शुरू में मुझे हल्का सा गिला आता था मेरी इन लॉज की तरफ से, अब वो भी इतने अच्छे हो गए हैं। अच्छे तो वो पहले भी थे, लेकिन ज़रा उनकी ख्वाहिश होती है कि हम उनकी हर चीज़ में शामिल हों। नाउ दे अंडरस्टैंड और रिएक्शन नहीं आता, लेकिन एक प्यार वाला एक फील ज़रूर आती है कि हमने मिस किया, या अगर आप होते, अगर हम कभी ना पहुंच सकें वो मिस करते हैं। लेकिन मैं उस तरफ लेके जाना चाहता था। हाँ, मैं आपको लेकर उस तरफ जाना चाहता था। बट मैं और जमशेद, मेरी कोशिश होती है कि मेरी अम्मी की साइड पे अगर कोई चीज़ रह भी जाए तो मैं बच्चों को भेज देती हूँ, जैसे कोई शादी या कुछ। लेकिन मैं अपने इन-लॉज में मैं कोशिश करती हूँ। मैंने भी यही देखा, क्योंकि मेरी वालदा भी ऐसी हैं कि अपनी ननियाल की तरफ मतलब जाना हो तो थोड़ी प्रॉब्लम होती है, लेकिन जब कभी भी मतलब बाबा की साइड से कोई भी इवेंट आ जाए ना तो अम्मा अब्बा उनकी शिरकत बहुत ही ज्यादा जरूरी हो जाती है कि मैंने वहाँ और ये अच्छी बात है, इसका मन नहीं करना चाहिए। और आप यकीन करें कि अगर आप ये हल्का सा सेक्रीफाइस करके ये एफर्ट होती है ना, तो इसके बदले में जो आपको अनलिमिटेड प्यार, इम्पोर्टेंस, इज्जत मिलती है ना, उसका कोई नेमुल बदल नहीं है। तो हम थोड़ा सा अगर अपनी चीज़ों को सेक्रीफाइस करके करें तो, और ये अच्छी चीज़ है, आपको करनी चाहिए। चाहे आप जितना मर्जी हो, जिस मर्जी ओहदे पे पहुंच जाएं, अपनी फैमिली, अपने प्यारों को ये फील ना होने दे कि अच्छा हो अब तो ये बहुत ही बिजी हो गए हैं, या कुछ लोग बुरा कमेंट कर देते हैं कि अच्छा जी अब तो वो शायद प्राउडी हो गए हैं। ये फील सवाल दिस इज किलिंग फॉर मैं तो इतनी सेंसिटिव हूं। आप फिर बाकी चीजें सैक्रिफाइस करके वो इवेंट जरूर अटेंड करते हैं। करना चाहिए। एग्जांपल दें, कभी ऐसे हुआ कि ससुराल का इवेंट था और आपने अपनी कोई बहुत जरूरी मीटिंग थी, एंगेजमेंट थी, कोई
पार्टी का भी मामला होता है, छोड़ दिया और वहाँ चीजें होती है ना, सपोज खुदा ना खास्ता मेरी जो सेंसिटिविटी है, अगर कोई किसी का हेल्थ इशू है या खुदा ना खास्ता डेथ हो जाए तो फिर तो मेरा दुनिया जहान की जो भी चीज़ होगी मैं छोड़ लेती हूँ। खुश शादी में भी आई ऑलवेज ट्राई कि हम लोग सारे इवेंट्स अटेंड करें, पहुंचते हैं, कभी कभार हो जाता है कि हल्का सा लेट हो गए लेकिन फिर भी पहुंचते हैं। ये इन दोनों चीज़ों पे पहुंचना लाजिम है। आई फील कि अगर आप इसमें भी नहीं शामिल होते फिर जो ईदें हैं, ईदें लाजमी, दोनों ईदें हम अपने चीमा साहब के पेरेंट्स के साथ उनके गांव में जाके उनके साथ गुजारते हैं। सुबह अर्ली मॉर्निंग उठ के ट्रैवल करके वहाँ जाना, फिर सेम डे वापस, बिकॉज हमें अपने हल्के और लाहौर में भी ईद मनानी होती, प्रेजेंस वहाँ पे बहुत ज़रूरी रहती है। तो और बच्चों मतलब कुछ प्यारे आपको देखने के लिए तरस रहे होते हैं और किसी को जाकर आपने देखना होता है, वो होते हैं आपके हल्के के लोग कि जिनके तो ये बहुत जरूरी, हम दोनों को ही खुश रखते हैं, थोड़ी एफर्ट कर लेते हैं। बहुत मुश्किल काम है जो आप कर रही हैं, ईद के दिन सुबह सुबह निकलना, ट्रैवल करना, फिर ज़ाहिर है फैमिली में मिलना, वापस आना। सुबह सुबह से याद है, एक मिनट, मैं तो खैर ये डेली फेस करती हूँ, आप माशाल्लाह इतनी अच्छी लग रही हैं, तैयारी में वक्त लगाओ, कैसा था कि आज तो 15 मिनट वाली तैयारी है माशाल्लाह, 15 मिनट 15 मिनट। वैसे मुझे तैयार होने का मतलब मेरा ये मानना है कि औरत को अल्लाह ताला ने वैसे ही एक बड़ी खूबसूरत तख्लीक है अल्लाह ताला की, और उसके साथ जो वर्किंग लेडीज़ हैं या बच्चियों को मेरा ये मैसेज है कि पर्सनल हाइजीन का बहुत ख्याल रखें। ज़बरदस्त बात। और ये मेकअप इन सारी चीज़ों से भी ज़्यादा ज़रूरी है कि एक बच्ची हो, औरत हो, और उससे कभी लाइफ में स्मेल नहीं आनी चाहिए, चाहे वो कुकिंग करती है। 1001 तरीके हैं हाइजीन को मेंटेन रखने के, वो करना चाहिए नंबर 1। फिर अगर अल्लाह ने अगर जो जिसकी जितनी भी फाइनेंशियल हेल्थ है उसके हिसाब से ग्रेसफुली खुद को कैरी करे। मैं इसी पर आने लगी थी आपके पास, क्योंकि आपने खुद को बड़ा ग्रेसफुली कैरी किया हुआ है, आपने ज्वेलरी बड़ी प्यारी पहनी हुई, अभी भी मतलब एक कमेंट भी है और उन खवातीन के लिए सजेशन भी आपने देनी है। अमूमन हमारे यहाँ हम देखते हैं कि बहुत ज़्यादा फैंसी ज्वेलरी जहाँ पे ज़रूरत नहीं भी होती, तो वहाँ पे कुछ ऐसा लोगों को एजुकेट कर दें मुख्तसर सा कि अगर आप कुछ ये 3-4 चीज़ें पहन लेती हैं तो ये आप हर तरह की जगह पे कैरी कर सकते हैं नॉर्मल रेगुलर लाइफ में। उसमें ये है कि मैंने देखा कुछ लोगों के मुंह के अंदर टैग्स लगे होते हैं, पैसा आ गया तो ब्रांड्स आई एम अ यूज़र ऑफ ब्रांड्स, बट आप जगह और मौके के हिसाब से आपकी ड्रेसिंग होनी चाहिए। ज़िंदगी में असूल बनाए, जैसा देश वैसा वेश, जो बुजुर्गों की बातें हैं। मसलन आप जिस कल्चर के लोगों से, मेरा जो एक मुझे लगता है जिस पे मुझे बहुत अच्छे कॉम्प्लीमेंट्स हमेशा मिलते हैं, मैं खुद भी, मेरे पेरेंट्स साइड भी, मेरा प्रोडक्शन टीम बड़ी तारीफ करी, बट प्यारी लग रही है माशाल्लाह। थैंक यू। मैं जब गांव जाती हूँ तो मेरा ड्रेस कोड उस हिसाब से होता है। और कभी भी, और फिर जिस सर्कल में आप, हल्के में मेरा और होता है, और जो मेरी अपनी क्लास है उसमें मैं और तरह से, लेकिन ग्रेसफुली, जिसमें आपकी ग्रेस वो हर्ट नहीं होनी चाहिए। आपने जो भी पहनना हो वो वो ग्रेसफुली कैरी करें, और फैशन वो अच्छा होता है जिसको आप कॉन्फिडेंस के साथ कैरी कर सकें। कुछ लोगों को मैंने देखा है, अच्छा आपको एक चीज अच्छी लगी, धड़ाधड़ उसको फॉलो कर लिया, कैरी नहीं कर पाएंगे। हाँ, तो आप अपनी पर्सनैलिटी इन प्लस औरतों के लिए जो जरूरी मैसेज है, अपनी फाइनेंशियल हेल्थ के हिसाब से अपना फैशन बजट बहुत ही जबरदस्त बात है, अदरवाइज तो बड़ी प्रॉब्लम्स आ जाती, वरना आप किसी और को देख के तो अच्छा। मेरे पास, मैंने कुछ औरतों को ट्रबल में देखा है, तो वो चेहरे से खुशी गायब, हर वक्त पैनिक, परेशानी, और फिर जो आपके पास अल्लाह की ब्लेसिंग्स होती हैं आप उनको भी इंजॉय नहीं कर पाते। हमेशा नीचे देखें अपने से। क्या बात है। अच्छा, एक और क्योंकि मैं चाह रही हूँ, एक सिग्नेचर अटायर होता है, आप क्या समझती हैं किस मखसूस एज में जाके अब आपको चाहिए कि अब उसी पर रहें, क्योंकि वो आपकी पर्सनैलिटी का पार्ट बन जाता है? आप मतलब ज्यादा वेरिएशंस लाएंगे ना तो फिर वो एक उम्र का लिहाज, हाँ, वो एक्सेप्टेबिलिटी नहीं रहती है। देखिए, मैंने जो अर्ज किया कि आप अगर पूरी दुनिया में फैशन इंडस्ट्री को देखो तो आप टॉप वर्ल्ड के टॉप मेकअप आर्टिस्ट, टॉप ब्रांड्स, आप ज़रा उनके प्रोफाइल्स और उनकी इंटरव्यू सुना करो कि ये जो मेकअप होता है इट्स एन आर्ट। कपड़ों को, मतलब वो जो आपकी पर्सनालिटी को हल्का सा इन्हांस कर दे, जो ऑल टुगेदर आपको, मैं आपको एक लतीफ़ा सुना दूँ प्लीज़। मैंने अपनी शादी के अलावा कभी पार्लर से मेकअप नहीं कराया। मेरी पर्सनल फैमिली की शादी हो, जो मर्जी हो, वजह सिर्फ एक, शादी में भी जो मेरा फेवरेट आर्टिस्ट था, मुझे पता था कि ये शक्ल मेरी ही रखेगा, मैं बल्कि नाम भी अतर शहजाद से मेरा हुआ था, शूट भी, मेकअप भी,
تو میں نے ان کو پہلے کیونکہ وہ اتنا حیران ہوئے میں نے ان کو کہا کہ مجھے میں ہی دکھوں یعنی کہ کچھ لوگ کہتا لوگ تو تصویریں لے کے آتے وہ ہنسے میں نے جب اپوائنٹمنٹ تھی میں نے کہا مجھے مسرت جب میں آئینہ دیکھوں تو مجھے لگے نا کہ یہ کون ہے تو کچھ لوگ جو ہے نا وہ اتنا اوور ڈو کر لیتے ہیں شکل ہی بدل جاتی ہے مطلب آپ کے اپنے ہی فیچرز کو وہ پتہ نہیں ہلکا کیا سا کر دیتے ہیں انہینس کرنا ہے آپ نے اپنی اللہ نے آپ کو پرفیکٹ بنایا ہے اور آئی ایم سوری کچھ لوگ ناراض نہ ہو جائیں لیکن اللہ کی بنائی ہوئی تخلیق کے اندر بگاڑ چھیڑ چھاڑ آج کل بہت ہو رہی ہے تو وہ نہیں کرنی چاہیے جہاں اللہ تعالیٰ نے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا بہتر یوٹیلیٹی یہ بھی ایک نعمت ہے کہ خدا نخواستہ آپ کو انجری ہو جائے یا کوئی اس طرح کی چیز ہو جائے تو اس کو آپ ٹھیک کر سکتے ہیں لیکن فضول میں اپنے آپ کو میں اس کی طرح بن جاؤں آپ نے دیکھا ہے کہ اس طرح کے ایکسپیریمنٹس کے پھر جو کیسز سامنے آتے ہیں کہ ہاربل تو صرف اپنے آپ اپنی پرسنالٹی اس میں ایکوپڈ کریں یہاں سے خود کو جب آپ ایک کانفیڈنٹ خاتون ہیں یا مرد ہیں تو آپ پرائم منسٹر کو دیکھیں کہ جتنا مرضی بڑا ایونٹ ہو ایک سمپل کرتا شلوار چپل اور ان سے زیادہ اس ایونٹ میں میں نے کبھی کسی کو ایلیگنٹ اینڈ گریسفل نہیں دیکھا اینڈ آج تو کل تو ہمارے پاس ایک اور اچھی ایگزامپل ہے I want to appreciate فرسٹ لیڈی she is the perfect and big example of simplicity. True. تو مطلب آپ اپنے مائنڈ کے حساب سے مطلب وہ کہتے ہیں نا کوا چلا ہنس کی چال اپنی بھی بھول گیا کچھ لوگ ہوتے میری طرح دیسی ہیں ویسٹرنائز بننے کی ٹرائی میں تو وہ عجیب سا ایک وہ کمبینیشن اور آپ ایک جوک کی طرح لوگ آپ کو ٹریٹ کر رہے ہوتے ہیں تو بی یور سیلف جو آپ ہو اس میں اپنے آپ کو ایکسپٹ کرو. کیا بات ہے زبردست آپ کی ہر بات ہی بڑی پیاری بڑی خوبصورت تھی سوچا تو یہ تھا کہ ذرا سیاست کی جانب پہ جائیں گے موقع ہی نہ ملا وقت ہی نہ ملا لیکن پتہ کیا ضروری تھا مطلب ہم اس طرح کی ٹاک شوز میں باتیں دیکھ لیتے ہیں جب اس طرح کے مینٹورز ہمارے سامنے نا ورکنگ لیڈی اب آپ کی ایج کی جو خواتین ہیں اب ایسے تو نہیں کہ آپ ڈائریکٹلی اسی عہدے پر آ گئی اور مطلب آپ نے بھی زندگی میں بہت سی چیزوں کو ایکسپیرینس کیا ماں بھی ہیں آپ ایک اچھی بیوی بھی ہیں ایک اچھی ہاؤس وائف بھی ہیں تو یہ سب چیزیں بہت اچھی ہیں. اب میں چاہوں گی کہ صبح پاکستان کے پلیٹ فارم سے کوئی بھی خوبصورت میسج جو آپ جس انداز میں جس بھی ڈپارٹمنٹ سے ریلیٹڈ دینا چاہتی ہیں. میں صرف اتنا کہوں گی کہ ایک تو اپنی زندگیوں میں آسانی لے کے آئیں پہلے اپنے آپ کو کمفرٹیبل کریں ایک کمفرٹیبل برین ہی سوسائٹی کے لیے کوئی کنٹریبیوٹ کر سکتا ہے آسانیاں بانٹیں اور ضروری نہیں ہوتا کہ آپ کوئی منسٹر ہو آپ کے پاس بہت بڑا عہدہ ہو اپنے گھر سے سٹارٹ کریں یہ اپنے سٹاف کے ساتھ اپنے بچوں کے ساتھ پھر یہ سوسائٹی میں پازیٹیوٹی کا امپیکٹ جائے گا. تو آسانیاں دینے والے کو میں نے کبھی تکلیف میں نہیں دیکھا تو اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ایسے ایسے پھر موزے بھی ہوتے ہیں اس کی ہیلپ بھی آتی ہے سب کچھ ہوتا ہے لیکن نیت کریں. آپ کو میں ایک صرف سمپل بات بتاؤں کہ جب کبھی آپ کسی اچھے کام کی نیت کر لیتے ہیں وہ ہوتا ہے یا نہیں آپ کے اکاؤنٹ میں ثواب بھی آ گیا اور آپ کو ایک سکون بھی ملا کہ I want to do this اللہ مجھے اس میں کامیاب کر. پھر یہ کہ کچھ لوگ میں نے دیکھا ہے کہ ایک سرٹن گول کو اچیو کرنے کے لیے ایفرٹ کرتے ہیں جب وہ نہیں ملتا تو اتنے مایوس اتنے یہ سوچنا چاہیے اس وقت ہوتے ہیں انسان ہے ہمیں سیٹ بیک ہوتا ہے ہلکا سا خود کو ٹائم دیں ریلیکس کریں دوبارہ نئی انرجی لیں اور پھر کیپ آن ٹرائنگ آگے اللہ جانے جو جس میں اس نے ہمیں کس رول میں زیادہ بہتر جانتا ہے کیا ہمارے لیے بہتر ہے. تھینک یو سو مچ تھینک یو ویری مچ بہت اچھا لگا آپ دونوں بہت پیارے لگ رہے اور آج میں فواد بھائی سے یہ امپریسو والا جو آپ کا سارا سیٹ ہے سارا ان کو بھی ابھی میں میسج کروں گا. تھینک یو ویری مچ تھینک یو ونس اگین بہت اچھا لگا آپ سے مل کے نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ پوری فیملی کے ساتھ گفتگو کریں گے تاکہ وہ جو بچے نے قوالی کہیں اور پڑھی تھی نا ان کی وہ ہم نہیں پر سنیں گے بچے کیا کہتے ہیں کتنی سخت ہے ان کی بہت سا خیال رکھیے اور ہمیں اجازت دیجیے اینڈ ویری گڈ مارننگ ہیو اے گڈ ڈے اہیڈ اللہ حافظ.
है।